बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम डियर स्टूडेंट्स, खुशामदीद, मरहबा बिकुम। कैफ अंतुम? अना अहसनु अल-यौम। मैं बेहतर हूँ आज, लेकिन मैं पूरी तरह से मैं खुद तो कुछ बेहतर हूँ, मेरी आवाज़ बेहतर अभी नहीं हो रही। वो कह रहे हैं कि इसमें टाइम लगेगा, तो मैं अपनी आवाज़ को बहुत सेफ रखती हूँ। थ्रू आउट द वीक कह लें कि मैंने इस क्लास में बोलना होता है। मुझे एक्चुअली वॉइस रेस्ट ही रिकमेंडेड है अभी तक, लेकिन मैं कोशिश करूँगी इंशाल्लाह। आज की क्लास तो वैसे ही बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप देख रहे हैं, आयादा है सबक नंबर 1 से लेकर 11 तक। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स अव्वल के अल्हम्दुलिल्लाह हम मिडल तक पहुंच गए हैं। हमारा मिड क्विज प्लान है नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह। तो उससे पहले आज की क्लास में अब तक के 11 सेशंस में पढ़े गए असबाब का हम एक रिकैप करेंगे। तो मटेरियल तो ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा था अल्हम्दुलिल्लाह जो अब तक हमने कवर किया। तो कोशिश करेंगे कि उनके इम्पोर्टेंट जितने भी पॉइंट्स हैं, हाइलाइट्स हैं, उनको हम ज़रूर टच कर लें। तो रिकमेंडेड ये है कि आप लोग अपने साथ साथ नोट्स भी ले रहे होंगे, आज भी लीजिएगा। आपकी अगर कोई क्वेरीज हैं, कोई क्वेश्चंस हैं, तो आप ज़रूर पूछ लीजिएगा हैंड रेस करके, क्लास के दौरान भी और इसके बाद ग्रुप में भी इंशाल्लाह हम लोग आप लोगों के साथ रहेंगे। किसी भी चीज़ के लिए आपको हेल्प चाहिए होगी तो उसको कवर करते रहेंगे। आज हम क्विकली स्टार्ट कर लेते हैं क्योंकि आज हमें बहुत सारी चीज़ों को देखना है इंशाल्लाह। तो कोर्स का जो एक क्विक तारुफ इस तरह से है कि कुछ स्लाइड्स को मैं जस्ट पास कर दूंगी, आपके पास स्लाइड्स शेयर भी हो जाएंगी, आप बाद में इनको देख भी लीजिएगा। मैंने अहम समझा कि मैं दोबारा से बताऊं कि ये कोर्स डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम ने हमारे लिए बनाया हुआ है। ये इस कोर्स के फाउंडर हैं और अरशद इकबाल मलिक साहब जो कि अल-फलाह मंजिल के चेयरपर्सन भी हैं, उन्होंने पाकिस्तान में इस कोर्स को इंट्रोड्यूस कराया और उन्हीं की सरपरस्ती में यानी अल-फलाह की सरपरस्ती में ये कोर्स आप लोगों तक पहुंचाया जाता है। इसके अलावा मैं आपकी टीचर हूँ, अगर कुछ लोग अभी तक नहीं जानते हैं, और ये हमारा सपोर्ट स्टाफ है और ये हमारी अल-फलाह की बिल्डिंग है। ये चीज़ें मैं आपको दिखाना चाह रही थी दोबारा से। और अल-फलाह का विजन क्या है कि सोई हुई उम्मा को जगाना है, यानी रिवाइवल करनी है इस उम्मा की। कैसे कि उनको कुरान की अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो हमारे अंदर, और हम 24/7 बेसिस पे अपनी पर्सनल लाइफ्स में, अपनी फैमिली लाइफ्स में हम इस्लाम को, इस्लाम के अहकामात को अप्लाई कर सकें। कोर्स का जो इंट्रोडक्शन है वो क्या था कि कुरान मजीद सीखने का, समझने का बहुत आसान और बहुत ही क्विक वे है, बहुत तेज़ है, बहुत आसान है। और ये है कि 50% वोकेबलरी ऑफ द कुरान हम 20 आवर्स में इंशाल्लाह सीख लेंगे। 20 टोटल लेसन हैं, 20 क्लासेस होंगी। और आज हम क्या कर चुके हैं कि 11 क्लासेस हम कर चुके हैं और उसके बाद आज की क्लास हमारी जो है वो रिवीजन की क्लास है। कोर्स के मकासद क्या थे, इनका थोड़ा सा एक इनके ऊपर एक नज़र डाल ली जाए कि कुरान समझना आसान हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह यकीनन आप लोग कुछ ना कुछ कुरान के अल्फाज को पहचानने की अब अपनी सलाहियत को महसूस कर रहे होंगे और उसको यूज़ कर रहे होंगे। नमाज समझ में आ जाए, ज़ाहिर है कि हम नमाज के ऊपर बहुत फोकस करें इस कोर्स में, और नमाज मौसर हो जाए, समझ में आएगी, इसका हमें मीनिंग और हर चीज़ डेप्थ में, सारी तस्बीहात और हर चीज़ इनका पैगाम समझ में आएगा, तो हमारी नमाज के अंदर खुशू और खुशू ज़रूर पैदा होगा। कुरान के साथ हमारा ताल्लुक़, जिसके ऊपर हम बहुत फोकस करते हैं, जो कि हमारा एक वो जो 4 स्टेप्स का जो हमारा है ना, दुआ, एहतिसाब, प्लान, तबलीग वाला जो हमारा लोगो है, उसके साथ हम कोशिश करते हैं कि हम हर चीज़ को उसके साथ कनेक्ट करके उसमें से असबाक हासिल करें। नेक अमाल की तरगीब, ज़ाहिर है कि जब कुरान समझ में आता है, हम कोई ना कोई हदीस या कोई ना कोई मोटिवेशनल मैसेज भी हर लेसन में से हम डिराइव करते हैं, तो उससे हमारे इखलाक और अमाल पे डेफिनेटली अच्छा असर ही अल्हम्दुलिल्लाह पड़ रहा होगा। और अरबी बोल चाल के बहुत दिलचस्प छोटे छोटे जुमले तो हम सीख ही रहे हैं।
تو یہ ہمارے کورس کے کچھ مقاصد تھے، اور ایک نظر ڈال لیتے ہیں کہ ہمارے کورس کا نصاب کیا ہے۔ اس میں سے دیکھیے کہ سورۃ الفاتحہ اور سورۃ الاخلاص یہ ہم آلریڈی کور کر چکے ہیں، اور اس کے علاوہ یہ والا جتنا بھی پورشن ہے یہ ہم پورا کر چکے ہیں۔ اذان، دعائیں جو تھی وضو سے ریلیٹڈ، رکوع سجود کی تسبیحات، تشہد اور درود شریف وغیرہ یہ ہم آلریڈی کر چکے ہیں۔ اس میں سے اب ہم آئندہ آنے والے اسباق میں ان چیزوں پہ فوکس کریں گے۔ کچھ صورتیں ہیں اور کچھ مزید اذکار وغیرہ، احادیث وغیرہ بھی ہم آخری لیسنس میں انشاءاللہ پڑھیں گے۔ یہ بھی ایک امپورٹنٹ سلائڈ ہے، آپ نے یہ دیکھنا ہے، یہ کچھ ڈیٹا آپ نے یاد رکھنے کہ قرآن یعنی جو مصحف ہوتا ہے، جو قرآن کی کتاب ہوتی ہے نا اس کو مصحف کہتے ہیں نا، یہ جو نسخہ ہوتا ہے قرآن کا اس کو کہتے ہیں۔ اس میں ٹوٹل نمبر آف پیجز جو ہیں وہ 600 ہیں، اور ہر پیج پہ ہمارے پاس 15 لائنیں ہوتی ہیں، جو ایک سٹینڈرڈ ہم جس کو نسخہ کنسیڈر کرتے ہیں، ڈفرینٹ بھی ہو سکتے ہیں لیکن ہم ایک سٹینڈرڈ نسخہ کی بات کرتے ہیں، اور ہر سطر میں 9 الفاظ ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ایک ہم سمپل ملٹیپلیکیشن کر لیتے ہیں 15 into 9، تو تقریباً ہمارے پاس جو 130 ہر پیج کے اوپر ورڈز آ جاتے ہیں، اور جب ہر پیج کے ورڈز کا ہمیں پتہ چل گیا تو پھر ہم ان کو آپس میں ملٹیپلائی کر لیتے ہیں، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قرآن مجید میں ٹوٹل 78,000 ورڈز ہیں۔ تو یہ وہ ڈیٹا ہوتے ہیں جو ہم آپ کو اکثر لیسن کے اینڈ میں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے اس لیسن میں اتنے نئے الفاظ سیکھے جو کہ قرآن میں اتنی مرتبہ ریپیٹ ہوئے، اور آپ نے ٹوٹل کیا گین کیا ہے۔ تو اس سلائڈ کو اور یہ جو صفحات اور یہ جو لائنز وغیرہ ہیں یہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں، ان کو آپ اس ڈیٹا کو دہراتے رہا کریں۔ کسی کو اپنے اس کورس کے بارے میں کچھ بتانا ہے، سمجھانا ہے، موٹیویٹ کرنا ہے یا دعوت دینی ہے، جب بھی یہ ڈیٹا آپ کے بہت کام آتا ہے لوگوں کو پیغام سمجھانے کے لیے کہ یہ کورس کس قدر آسان ہے اور اس کا رزلٹ کتنا جلدی سامنے آتا ہے۔ یہ ہمارے کورس کا پلانر ہے جس میں میں نے آج تک کا حصہ آپ کو صرف دکھانا تھا۔ دیکھیے آج الحمدللہ ہم 21 جنوری کو ہم مڈ کوئز کی ریویژن کریں۔ مڈ کوئز آپ کا نیکسٹ ویک ہے، آج ہم اس کی ریویژن کر رہے ہیں۔ آج ہماری ریویژن کی کلاس ہے۔ اب تک ہم نے 11 سیشنز جو ہیں نا، یہاں تک 11 سیشنز ہم نے کمپلیٹ کیے ہیں۔ اس کا اگلا حصہ جو ہے وہ آپ انشاءاللہ مڈ کوئز کے بعد ہم لیسن جو ہمارا سیشن نمبر 14 ہے وہاں سے ہم اپنا لیسن نمبر 12 سٹارٹ کر دیں گے۔ اور یہ بھی اس لیے میں آپ کو امپورٹنٹ سمجھ کے دکھانا چاہ رہی تھی کہ ابھی تو کچھ لوگوں کو پوچھنا پڑتا ہے کہ ہمارے یہ جو ہوم ورکس ہیں، یہ ورک بکس ہیں، ان کی کیا ویٹیج ہے، تو یہ آپ ویٹیج دیکھ لیجیے۔ مڈ ٹرم تک آپ اپنا ویٹیج ضرور دیکھ لیجیے کہ اب تک آپ نے جتنے گوگل فارم سے ہوم ورکس کیے ہیں، 11 ہوم ورکس آپ کر چکی ہیں نا، ان کا ٹوٹل ویٹیج 15% ہے۔ آپ کی جو ورک بک آ رہی ہے ہمارے پاس اس کا ویٹیج بھی 15% ہے، اور جو آپ کا کوئز ہونا ہے انشاءاللہ اس کا ویٹیج 30% ہے، اور یہ بہت امپورٹنٹ ویٹیج ہے۔ اس کو آپ نے پوری توجہ کے ساتھ اس کوئز کو آپ نے کرنا ہے۔ پھر فائنل کوئز آئے گا 40% ویٹیج کے ساتھ، اور پھر آپ کے یہ مختلف سرٹیفکیٹس ہیں۔ اور یہ سلائڈ دوبارہ سے میں اس لیے آپ کو دکھانا چاہ رہی تھی کہ آپ کو ایک دفعہ اور یقین ہو جائے، ری ایشورنس ہو جائے کہ یہ کورس جو ہے اس کا انداز تعلیم جو ہے وہ جدید ہے، یہ ماڈرن لائنس کے اوپر بنا ہوا کورس ہے۔ اس کورس کو پورے خوشی کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ سیکھیے، اور دوسروں کو بھی اس کے بارے میں دعوت دیجیے۔ یقیناً آپ اس کا خود بھی بہت اچھا بینیفٹ دیکھ رہے ہوں گے۔ اس کورس کا مواد میں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کے پاس ابھی تک ہارڈ کاپیز نہ ہوں تو آپ لوگ دیکھ لیجیے کہ یہ آپ کی ٹیکسٹ بک ہے اور یہ آپ کی ورک بک ہے، اور یہ آپ لوگوں کا ووکیبلری کارڈ ہے۔ اکثر ہم اس کو دکھاتے رہتے ہیں آپ لوگوں کو، اور یہ وہ سرٹیفکیٹ ہے جو آپ میں سے انشاءاللہ بہت سے لوگ حاصل کریں گے۔ یہ ہمارا ہائیسٹ لیول کا سرٹیفکیٹ ہوتا ہے، ایکسیلنس لیول کا۔ اس کے علاوہ میرٹ اور پارٹیسپیشن وغیرہ کے سرٹیفکیٹس بھی ہوتے ہیں، ڈپینڈ کرتا ہے۔ اگر کچھ لوگ بہت زیادہ توجہ سے کورس نہ بھی کر سکیں تو بھی مختلف سرٹیفکیٹس مختلف لیولز کے وہ لوگ اس سے حاصل کر سکتے ہیں، اور یہ گفٹ بھی ملتا ہے ہمارے پوزیشن ہولڈرس کو۔ ہم نے جو ثنا کا پورشن کیا تھا، اب ہم شروع کر لیتے ہیں اپنے ٹیکسٹ کے پورشن کو۔ ہم نے ویسے تو یہ آئی تھنک لیسن نمبر 10 میں جا کے کیا تھا، لیکن چونکہ نماز تو بیسیکلی ثنا سے ہی اسٹارٹ ہوتی ہے، تو آج ہم نے ریویژن سلائڈس میں ثنا کو سب سے پہلے رکھا۔ ہم کیا کریں گے کہ ٹیکسٹ کے پورشن کا ہم ایک ٹرانسلیشن کر لیں گے، اور امپورٹنٹ ورڈس کو تھوڑا سا ان کی تشریح کر لیں گے ریویژن کے حوالے سے، اور جن ورڈس کے کچھ ٹکڑے وغیرہ کرنے کا کانسیپٹ ہے اس کو تھوڑا سا دہراتے جائیں گے۔ تو میں ترجمہ کرتی ہوں۔
आप लोग देखते जाइए, अपने नोट्स भी बनाते जाएं, और जो आपने ऑलरेडी कोई पॉइंट्स नोट किए हैं तो उसके हवाले से जो आपको कोई चीज़ें क्लैरिफाई हो जाएं तो वेल एंड गुड, अगर अभी भी क्लैरिफाई ना हो तो आप लोग फिर वो पूछिएगा। सुबहान का पाक है तू, ये मैं बताती चलूं कि ये दो टुकड़े हैं। अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, ये एक ही लफ्ज होता है। वाह और बिहम्दिका, इसमें एक लफ्ज है बी, वाह तो है ये, और एक है हम और एक है का। तो आप इसके टुकड़ों का कॉन्सेप्ट आप देख लीजिए कि इसके अंदर कितने टुकड़े हैं, ठीक है ना। वाह अलग है, वाह तो नजर आ रहा है हमें, एक बी है, एक हमद है और एक का है। तो इसका तर्जुमा हुआ और तारीफ है तेरे लिए। वाह और तबारका, तबारका के बारे में याद रखिए कि ये एक ही वर्ड है, और ये चूंकि मुबारक एक वर्ड होता है ना और काफ उसी वर्ड का हिस्सा होता है, इसलिए आपने यहाँ पे इस का को सेपरेट टुकड़ा नहीं लेना। जैसे कि हमने सुबहाना का में लिया, जैसे कि हमने वबिहम्दिका में लिया, हम बहुत सी जगहों पे का को एक अलग से टुकड़ा कंसीडर करते हैं और वो होता भी है, लेकिन तबारका का केस जो है ये एक डिफरेंट और एक्सेप्शनल केस है, इसको आपने याद रखना है। इसमों का तेरा नाम, इसमें भी दो टुकड़े हैं, वह ताला और बुलंदो वाला है। अल्लाह ताला हम लफ्ज बोलते हैं जद्दू का, इसमें भी दो टुकड़े हैं, जद और का। जद का लफ्ज आपने मजीद में भी पढ़ा था, इसका वही रूट है। वला इलाहा, और नहीं है इलाहा, इलाह होते माबूद, नहीं है कोई माबूद गैर, गैर का मतलब होता है सिवाय। का भी यहाँ पे एक अलग टुकड़ा है, इसका मतलब है यहाँ पे भी दो टुकड़ों का कॉन्सेप्ट आ गया। तो ये टुकड़ों का कॉन्सेप्ट आपने देखा और इनका लफ्ज़ी तर्जुमा आपने देखा, इसमें हम इतना ही देखेंगे। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, आउज़ु में याद रखिएगा ये जो हमजा होता है ये मैं के लिए होता है, मैं पनाह में आता हूँ बिल्लाहि। यहाँ पे बी का तर्जुमा की है, ये आपने याद रखने हैं, ठीक है। और ये भी दो टुकड़े हैं, 1+1। मिनश्शैतानिर्रजीम, मिन का मतलब है से, जिसकी पनाह में आया जा रहा है वो बी के साथ आ रहा है, और जिससे बचना है हमने वो मिन के साथ आ रहा है। शैतान जो है इसके साथ अल लगा हुआ है, इसका मतलब है कि ये एक इस्म है, और अर्रजीम भी उसी की एक क्वालिटी बयान की जा रही है, ये भी एक इस्म है। और यहाँ से हमने एक आदत भी सीखी थी, कौन सी आदत थी, हिफाजत की आदत हमने सीखी थी। ये भी याद रखिएगा कि तावुज़ सूरतुल फातिहा के हवाले से हमने 12 आदत सीखी थी, जो कि एक इंसान के, एक कामयाब इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है उन आदत को अपनाना। सूरतुल फातिहा को देख लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यहाँ पे भी दो टुकड़ों का कॉन्सेप्ट आ गया, 1+1 यानी बी, ठीक है। तो यहाँ पे बी का मतलब से है, जबकि पहले हमने आउज़ुबिल्लाह में बी का मतलब की पढ़ा था, ठीक है। इसका मतलब है कि जो हरूफ होते हैं उनके मीनिंग्स चेंज होते रहते हैं। तो बिस्मिल्लाह ये अल्लाह ताला का ज़ाती नाम है, अर्रहमान अर्रहीम, जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। ये अल्लाह ताला के दो सिफाती नाम हैं, इन दोनों में असल चीज तो रहम ही है, लेकिन यहाँ पे शिद्दत का मानी पाया जाता है रहमान में, और रहीम में तसलसल का माना पाया जाता है। ये आपने डिफरेंस इसका देखना है। फिर है अल्हम्दु, यानी तमाम तारीफें और तमाम शुक्र। अल्हम्द के दो मानी हैं, एक है तमाम तारीफ और एक है तमाम शुक्र, ये मानी भी याद रखिएगा। और अल ने इसको खास बना दिया। लिल्लाही, इसमें भी दो टुकड़े हैं, लाम प्लस अल्लाह, अल्लाह के लिए है। रब्बिल आलमीन, जो रब है, अल्लाह कौन है, अब उस अल्लाह को एक्सप्लेन किया जाए तो जो रब है आलमीन का, रब वो होते हैं, वो जात होती है जो जर्रे से लेकर कमाल तक इंसान को पहुंचा देती है, या किसी भी मखलूक को पहुंचाती है, जर्रे से कमाल तक पहुंचाने वाली, तमाम जरूरियात का ख्याल रखने वाली जात। अल आलमीन आलम की जमा है, तमाम जहानों का। और यहाँ पे भी अलिफ लाम हमें बता रहा है कि ये एक इस्म है, और ये यानून भी आपको बता रहा है कि ये इस्म की मुज़क्कर इस्म की जमा है। ये आगे भी हम देखते हैं। अर्रहमान अर्रहीम, अच्छा इसमें भी आप देख लीजिए, आदत थी ना, नंबर 2 आदत थी कि हर काम को बिस्मिल्लाह से स्टार्ट करना है। फिर अर्रहमान अर्रहीम से आदत सीखी थी कि अल्लाह ताला के बारे में हमने मस्बत रवैया हमेशा रखना है, क्योंकि अल्लाह ताला मेहरबान है, रहम करने वाले हैं। फिर अलहम से हमने आदत सीखी थी कि हर काम में अल्लाह ताला की तारीफ और शुक्र हमने करनी है, ये हमने नंबर 4 आदत सीख ली थी। फिर नंबर 5 आदत हमने क्या सीखी थी, रब्बुल आलमीन, क्योंकि अल्लाह ताला रब्बुल आलमीन है तो हम पूरी कायनात पे गौर फिक्र करेंगे और इल्म हासिल करेंगे, तभी अल्लाह ताला की दिल से तारीफ करने के काबिल अपने आप को बनाएंगे। तो 5 आदात तो हमने ये पहली 2 आयात में से ही सीख ली, तो अब उससे लेकर उसके बाद अर्रहमान अर्रहीम, वही 2 अल्फाज आ गए। और यहाँ से हमने एक और आदत सीखी थी, आदत नंबर 6, कि हम दूसरों पे रहम करेंगे तो हम पे रहम होगा,
जो रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाता। हमने एक हदीस भी सीखी थी। मालिक यौमिद्दीन, मालिक होता है ओनर, यानी मालिक है यौमिद्दीन का। यौम का मतलब दिन, अदीन का मतलब है बदला। अदीन के दो मानी है एक्चुअली, एक होता है बदला और एक मानी होता है इसका निज़ाम जिंदगी, ठीक है, निज़ाम जिंदगी। लेकिन यहाँ पे दीन का मानी बदला ही इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। तो यौम की जमा भी हमने सीखी थी, अय्याम, ठीक है। और साथ में हमने क्या था कि हमने यहाँ से एक आदत नंबर 7 भी सीख ली थी। वो क्या आदत थी कि हम हर काम का जो प्लान है वो आखिरत को मद्देनजर रखते हुए ही बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अगला हिस्सा है। एजाज भाई आप अपना कैमरा ऑफ कर लीजिए। इय्याका तेरी ही, नाबुदु हम इबादत करते हैं। तो नून से जो ट्रांसलेशन आ रही है, हम की ट्रांसलेशन आ रही है। तेरी ही हम इबादत करते हैं, वो इय्याका और तुझ ही से नस्तईन हम मदद चाहते हैं। ठीक है ना, इबादत, अब्द और इबादत ये आम लफ्ज़ है ना जो हम जानते हैं। वैया का नस्तईन, और ये अयानत वगैरह जो उर्दू के अल्फाज से हम वाकिफ़ हैं, ऑन वगैरह जो हमने वर्ड सीखे थे उनसे आप इनका तर्जुमा याद रख सकते हैं। तो यहाँ से हमने एक आदत और सीखी थी। अभी तक कितनी आदत हो गई थी, 7 में मेरे ख्याल में जी। उसके बाद नंबर 8 थी कि हम हर काम में अल्लाह ताला की इबादत करेंगे, इबादत की नीयत से हर काम करेंगे, हर काम में अल्लाह ताला की मदद चाहेंगे। फिर था इहदिना सिरातल मुस्तकीम, हमें हिदायत दे। ना का मतलब होता है हमें, जैसा रब्बू ना था ना, हमारा रब, तो एहदीना का मतलब होता है हमें हिदायत दे। ये भी दो टुकड़े हैं बेसिकली, ठीक है। एक है एहदी और एक है ना, हमें हिदायत दे किस चीज की, अस्सिरात की। कौन सा अस्सिरात, वो जो सीधा है, अस्सिरात रास्ता, अल मुस्तकीम सीधा, दोनों के साथ अलिफ लाम लगा हुआ है, इसका मतलब है ये इस्म है, ठीक है। तो यहाँ से एक आदत नंबर 10 थी कि अल्लाह ताला से हमेशा हमें हिदायत की दुआ मांगनी है। 10 आदात भी हो गई, तर्जुमा भी हो गया, अल्फाज की कुछ हमने तशरीह भी देखी। उसके बाद हम उसी रास्ते को, वो जो रास्ता हो रहा था ना, रास्ते की बात थी सिराते मुस्तकीम, उसको एक्सप्लेन करें कि ये रास्ता उन लोगों का रास्ता है जो कि इनाम याफ्ता लोग थे। सिरात लजीना, रास्ता उन लोगों का, अनअमता, तूने इनाम किया, अलैहिम, उन पर। ये अलैहिम हमारे टेबल में से आता है, वो जो हमने अला का टेबल किया था, तो अलैहिम की ये टीपीआई थी, अलैहिम। अनअमता जो है ऐसे है जिस तरह हमने फअलता पढ़ा था अभी फेल के टॉपिक में, ठीक है। तो अभी हम इसको भी देखेंगे। अभी हमने ये फेल नहीं पढ़ना, लेकिन एक आप उसको कॉन्सेप्ट वाइज देख लीजिए कि फअलता का मतलब होता है तूने किया, तो अनअमता का मतलब होता है तूने इनाम किया, ये इसकी टीपीआई होगी। तो रास्तों में लोगों का इनाम किया तूने उन पर। गैर का मतलब होता है ना के, यानी सिवाय भी होता है। और अल मखदूब गदब किया गया। अल मखदूब ऐसा ही लफ्ज़ है जिस तरह मजलूम होता है, मजलूम वो होता है जिस पर जुल्म किया गया, तो मखदूब होता है जिस पर गजब किया गया। अलैहिम वही वर्ड है। वला द्वालीन, और ना उन लोगों का जो भटके हुए लोग थे। द्वाल इसका वाहिद होता है द्वालुन। अच्छा, अब जो हमारी वो आदत चल रही थी उनको भी कंप्लीट कर लें। 10 तो हो गई थी। उसके बाद 11 नंबर आदत ये थी कि हम हमेशा अच्छे लोगों की कंपनी अपनाएं, सोहबत अपनाएं। और आदत नंबर 12 थी कि हम बुरे लोगों की सोहबत से हमेशा बचें। ये इनाम याफ्ता लोग कौन थे, कुछ याद है आप लोगों का? इनाम याफ्ता लोग कौन थे? हमने पढ़ा था कुरान की किसी सूरत निसा की एक आयत के हवाले से बताया जाता है कुरान में कि अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन वो 4 गिरोह हैं जिन पे अल्लाह ताला का इनाम हुआ था। और हम उन लोगों को ज़हन में रखते हुए अल्लाह ताला से ये दुआ मांगते हैं। मखदूब वो लोग होते हैं जो जानते बूझते हुए इल्म उनके पास होता है मगर वो उस इल्म पर अमल नहीं करते, तो वो अल्लाह ताला के गजब के मुस्तहिक होते हैं। द्वालीन वो लोग होते हैं जो जिनके पास इल्म होता ही नहीं और इल्म हासिल करने की, यानी हक बात को जानने की कोशिश ही नहीं करते, लिहाजा वो सीधे रास्ते से भटक जाते हैं। तो ये कुछ सूरतुल फातिहा के बारे में हमने आदात को भी समाप्त किया, वर्ड्स को भी देखा। और एक और अहम बात देख लीजिए कि सूरतुल फातिहा का अगर आपसे 1 लाइनर खुलासा पूछा जाए तो आयत नंबर 6 जो है ये सूरतुल फातिहा का खुलासा है। क्या है कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, यानी हमें सीधे रास्ते की हिदायत अता फरमा दीजिए, ठीक है। इसके अलावा आयत नंबर 5 जो है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन को कहा जाता है कि ये इस्लाम की
मिशन स्टेटमेंट है, इस्लाम की मिशन स्टेटमेंट है, या एक मुसलमान की मिशन स्टेटमेंट है। यानी क्या स्टेटमेंट है कि एक मुसलमान हमेशा ये कहता है कि मैं तेरी ही इबादत करता हूँ, हम तेरी ही इबादत करते हैं या अल्लाह, और हम तुझी से मदद चाहते हैं। तो ये सूरतुल फातिहा का खुलासा और आयत नंबर 6 इसका खुलासा है, और ये आयत नंबर 5 इसकी मिशन स्टेटमेंट है। ये सूरतुल फातिहा के मेन हाईलाइट्स है, इनको आप इस तरीके से दोहरा लीजिए। सूरतुल फातिहा के बाद हमने जो अजान का लेसन देखा था, तो अजान की डेफिनेशन क्या थी कि अल्लाह ताला से हम मुलाकात के लिए जाते हैं और अल्लाह ताला हमें दावत देते हैं। अल्लाह ताला की यानी दावत की आवाज़ पे हम लबैक कहते हुए नमाज की तरफ बढ़ते हैं। देखिए अल्लाह ताला हमें कैसे दावत किन अल्फाज में देते हैं। अल्फाज इस तरह से हैं, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। अकबर के बारे में मैंने बताया था, आप लोगों को याद है कि एक लफ्ज़ होता है कबीर, कबीर का मतलब होता है बड़ा। तो अगर कबीर से हम कंपैरेटिव डिग्री एक स्टेप अप करें तो वो होता है अकबर। लेकिन जब अकबर का लफ्ज, अकबर का मतलब होता है उससे बड़ा, अच्छा, लेकिन जब अकबर का लफ्ज अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल होता है तो ये फिर सुपरलेटिव डिग्री बन जाता है, ठीक है ना, ये फिर सुपरलेटिव डिग्री बन जाता है। और क्योंकि अल्लाह से बड़ी कोई और चीज हो नहीं सकती, तो अल्लाह ताला चूंकि सबसे बड़े हैं, इसलिए अल्लाह ताला के लिए अकबर का मतलब होता है सबसे बड़ा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह। अशहदु का मतलब वही जिस तरह आउज़ु बिल्लाह में था, उसी तरह अशहदु का मतलब होता है मैं गवाही देता हूँ। अन का मतलब होता है कि, अभी आपने अन से मिलते जुलते कुछ अल्फाज के ऊपर भी तवज्जो रखनी है। ला इलाहा नहीं है कोई इला, इल्लल्लाहु सिवाय अल्लाह के। इलाह का मतलब होता है माबूद, और इलाह की एक जमा भी हमने पढ़ी थी, क्या पढ़ी थी, हमने पढ़ी थी आलिहातुन, ठीक है, आलिहातुन इसकी जमा थी। कोर्स में आने वाले मुख्तलिफ किस्म की जो जमा वाहिद जमा थी, उनकी एक लिस्ट आप लोग ज़रूर बना रहे होंगे। अगर नहीं भी बनाई तो अब आप बनाइए और इनको पहचानिए कि ये मुख्तलिफ किस्म की जमा है। इनके ऊपर हम अक्सर बात भी करते रहते हैं, अभी भी करेंगे। उसके बाद आता है अशहदु अन्ना, मैं गवाही देता हूँ। यहाँ पे पहले अन्ना आ गया था, अब ये अन्ना आ गया। अन्ना का मतलब भी है कि मोहम्मदन रसूलुल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। उसके बाद है हैया अला, अला का मतलब वैसे तो पर होता है, लेकिन जब ये हैया के साथ कंबाइन होकर आता है तो इसका मतलब होता है आओ तरफ। किसकी तरफ आओ, सलाह की तरफ आओ। हैया अलल फलाह, आओ तरफ, किसकी तरफ आओ, फलाह की तरफ आओ। दोनों के साथ अलिफ लाम भी लगा हुआ है, आप इनको पहचान रहे हैं कि ये इस्म है, ठीक है। मोहम्मद के साथ तनवीन आ रही है, ये भी इस्म है, ठीक है। इस तरह से आप इनकी पहचान भी रखिएगा। अन और अन्ना जो है वो हरूफ हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा, अल्लाह सबसे बड़ा है। ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद, यानी ला इलाहा का मतलब होता है कोई माबूद, इल्ला सिवाय, अक्सर जगहों पे आपने इल्ला का मतलब जाना, इल्लल्लाहु सिवाय अल्लाह के। तो ये अजान का हमने थोड़ी सी इसकी ट्रांसलेशन और इसके कुछ मेन हमने वर्ड्स को थोड़ा सा एक्सप्लेन किया। फजर की अजान में क्या होता है कि हैया अलस्सलाह, हैया अलस्सलाह के बाद हैया अलल फलाह, हैया अलल फलाह, इसके बाद 2 मरतबा ये अल्फाज भी कहे जाते हैं। कितनी मरतबा, 2 मरतबा। क्या है, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। इन अल्फाज की क्या इनकी तशरीह बनती है। अस्सलातु यानी ये जो नमाज है, जिस नमाज के लिए पुकारा जा रहा है, खैरुम बेहतर है, खैरुम बेहतर है। अक्सर हम बोलते हैं मिनन नौम, नींद से, नींद, नून नून, इससे आप इसका मीनिंग याद कर सकते हैं। आयतुल कुर्सी में भी नौम का लफ्ज आया है, ठीक है ना। नमाज नींद से बेहतर है, तो हमें नमाज जो है उसको तरजीह देनी है नींद की बजाय। फजर के वक्त वैसे भी हमने पढ़ा था कि फजर के वक्त नींद जो है वो जिस्म के लिए मुज़िर सेहत होती है, और जबकि नमाज हमारी रूह को स्ट्रेंथ देती है। इसी तरह जब अकामत होती है तो कुछ अल्फाज एडिशनल बोले जाते हैं। अकामत होती क्या है, एक तो आज़ान होती है ना कि हमें इनविटेशन अल्लाह ताला की तरफ से मिल रहा है कि नमाज का टाइम हो गया, आप लोग नमाज के लिए मस्जिद की तरफ आ जाए। जब लोग मस्जिद में गैदर हो जाते हैं और बैठ के कुछ नवाफिल पढ़ें या वजू करें या और कुछ काम करें, जब नमाज का बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम हो जाता है तो फिर अकामत के अल्फाज दोहराए जाते हैं, और अकामत के अल्फाज मेंट होते हैं उन लोगों के लिए जो मस्जिद में मौजूद हैं। अब उनको कहा जा रहा है कि फौरन आप नमाज के लिए सफ बना लें और नमाज खड़ी हो गई है। ये अल्फाज का तर्जुमा ही ऐसा है, क़द क़ामतिस सलाह, क़द क़ामतिस सलाह, 2 मरतबा ये अल्फाज बोले जाते हैं। और इनका तर्जुमा कैसे है कि क़द का मतलब होता है ऑलरेडी, कोई काम ऑलरेडी डन हो गया, ठीक है ना। क़द अलबत्ता, तहकीक या डन, ऑलरेडी, वेरीली भी कहते हैं, सर्टेनली भी कहते हैं।
قد قامت الصلاۃ، کھڑی ہو گئی نماز، یعنی کھڑی ہو چکی ہے، یعنی اب دیر کرنے کی بالکل کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. قامت ایک فعل ہے اور یہ کیا ہے؟ مونس فعل ہے. ٹھیک ہے، یہ ابھی ہم نے پڑھا نہیں ہے، جسٹ آپ اس لیے دیکھ لیجیے کہ مونس فعل کیوں استعمال ہوا کہ صلاۃ ایک مونس اسم ہے. مونس اسم کے ساتھ مونس فعل استعمال ہوا ہے. یہ کیوں مونس اسم ہے؟ اس کے ساتھ جو ہے وہ بول تا لگی ہوئی ہے، یہ اس کی نشانی ہے. ٹھیک ہے، یہ والی. آگے دیکھتے ہیں. وضو سے پہلے اب صرف 2 ورڈز ہم نے پڑھنے ہیں، بسم اللہ، تو ہمیں الحمدللہ انشاءاللہ سنت کا پورا ثواب مل جائے گا، اس سے زیادہ ہمیں نہیں پڑھنا. ٹھیک ہے، بسم کا مطلب ہوتا ہے نام سے 1+1 اللہ ہی اللہ کے. وضو کے بعد کی دعا میں اب دیکھیے کافی سارے ورڈز ابھی ہم سارے کور کر چکے ہیں. اشہد ان، میں گواہی دیتا ہوں، ان کے لا الہ، نہیں کوئی معبود، الا اللہ، سوائے اللہ کے، وحدہ. اب اس اللہ کو ایکسپلین کیا جا رہا ہے. وہ اللہ کون سا ہے؟ کیا ذات ہے؟ وہ وحدہ ہے، وہ اکیلی ہے، یعنی اکیلی ذات ہے. لا شریکہ، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. لہو، اس کا، لہو ہمارے ٹیبل میں آتا ہے لہو. واشہد ان، اور میں گواہی دیتا ہوں، دوبارہ وہی ورڈ ان. پھر وہ دیکھیں ان کا مطلب بھی کہ اور انا کا مطلب بھی کہ، ان دونوں کے میننگز جو ہیں کہ. ابھی میں آپ کو ان اور انا اور ان سے ملتے جلتے کچھ الفاظ کی ایک سلائڈ بھی دکھاؤں گی. ان محمدن، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، عبدہ، بندے ہیں اس کے، ورسولہ، اور اس کے رسول ہے. عبدہ میں بھی 2 ٹکڑے ہیں. عبد کا مطلب ہوتا ہے بندہ اور ہو کا مطلب ہوتا ہے اس کا. جس طرح ربہ ہم نے پڑھا تھا بالکل ویسے ہی عبدہ ہے. جس طرح ہم نے کتابہ یا دینہ پڑھا تھا بالکل ویسے ہی رسولہ ہے. ٹھیک ہے، اس کا رسولہ میں بھی یہ جو ہے 2 ٹکڑے رسولہ کے ہیں اور وا تو الگ ہے. وا بھی ایک اوبیسلی ایک پورا ورڈ ہے، ٹکڑا ہے. تو ہم نے اس کا یہ وضو کے بعد کی دعا کو دیکھا. پہلا حصہ تو اس طرح ہے. اس کے بعد یہ ایک اور دعا ہے لیکن ان کو ہم کمبائن کر کے ہی پڑھتے ہیں. اللہم، اے اللہ، اجعلنی، بنا دے مجھے. یہ بھی 2 ٹکڑے ہیں بیسیکلی. ایک وہ ہے اجعل اور ایک ہے نی. یہ ہم بعد میں پڑھیں گے اس کی تفصیل کو. ابھی آپ صرف اس کا ایک آئیڈیا رکھیں کہ یہ 2 ٹکڑے ہیں. اجعلنی، بنا دے مجھے. من تو ایک الگ ورڈ ہے. التوابین جو ہے یہ بھی ایک پورا ورڈ ہے. آپ نے دیکھا ہوگا تواب اکثر آپ نے سنا ہوگا، پڑھا بھی ہوگا قرآن میں. تو یہ جو یا نون ہے نا، یہ جمع کی نشانی ہے. جیسے مسلمین تھا اس طرح توابین ہے. تو کیا ہوتے ہیں توابین؟ وہ کون لوگ ہوتے ہیں؟ خوب توبہ کرنے والے. اس کی تشدید یہ بتا رہی ہے کہ یہ خوب توبہ کرنے والے ہیں. یہ تشدید جو ہے نا یہ آپ کو خوب کا معنی دے رہی ہے. ٹھیک ہے، یعنی ایمفیسس دے رہی ہے. وَإِجْعَلْنِي، اور بنا دے مجھے، مِنَ الْمُتَطَہِّرِينَ، پاک صاف رہنے والوں میں سے. یہ بھی یانون والی جمع ہے اور طاہر کے لفظ سے ہم واقف ہی ہیں. یہ طاہر کے لفظ سے آپ اس کو یاد رکھ سکتے ہیں. وضو کے بعد کی دعا کی فضیلت کو بھی ضرور دہرا لیجئے کہ جو بھی کوئی دھیان سے وضو کرے اور پھر یہ دعا پڑھے تو جنت کے 8 دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں. وہ جس سے چاہے داخل ہو جائیں. کتنی خوبصورت یہ دعا ہے اور اس کی فضیلت ہے. اس کو پڑھنا ہم انشاءاللہ کبھی نہیں بھولیں گے. پھر ہم نے رکوع کی تسبیح دیکھی تھی. اتنی چھوٹی سی تسبیح ہے لیکن اس میں بہت اہم پوائنٹس ہیں. سبحان ربی العظیم، سبحانہ پاک ہے، ربی میرا رب، العظیم عظمت والا ہے. جب آپ سے پوچھا جائے کہ رکوع کی تسبیح میں کون سے 4 پوائنٹس ہیں جو امپورٹنٹ ہیں، آپ نے بتانے ہیں، آپ نے پہچاننے ہیں. ایم سی کیوز میں سے آپ نے پہچاننے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اس کی پاکی، یعنی اللہ تعالیٰ کی پاکی. دوسری یہ ہے اس کی ربوبیت. ٹھیک ہے نا، ربوبیت، وہ میرا رب ہے نا، وہ رب ہے، اس کی ربوبیت. نمبر 3 ہے وہ میرا رب ہے، اپنائیت. ٹھیک ہے، تو یہ دیکھیے اب اس میں سے آپ نے پوائنٹس کتنے نکالے؟ اپنائیت. نمبر 4 ہے وہ عظمت والا ہے یا وہ عظیم ہے، جیسے بھی لفظ لکھیں گے آپ نے تو صرف ایم سی کیوز میں سے چوز ہی کرنا ہے نا. تو رکوع کی تسبیح میں 3 الفاظ ہیں لیکن 4 پوائنٹس ہیں. وہ پاک ہے یعنی اس کی پاکی، وہ رب ہے اس کی ربوبیت، یعنی میرا رب لکھا ہو نا، اصل میں یہ میرا رب کا مطلب ہوتا ہے 1+1، 2 حصے ویسے بھی اس کے بنتے ہیں. ربی، میرا رب. اور اس میں 2 پوائنٹس بھی ہیں کہ ایک تو وہ رب ہے، دوسرا وہ میرا رب ہے، یعنی مجھے اس سے اپنائیت کا احساس ہو رہا ہے. اور العظیم عظمت والا ہے. اس کو مزید دہرائیں گے ابھی سجدے کی تسبیح میں. پہلے رکوع کی کچھ تسبیحات کی ایکسٹینشن آگے سے دیکھتے ہیں. جب رکوع سے اٹھ رہے ہوتے ہیں تو ہم کیا پڑھتے ہیں؟ سمی اللہ، سن لیا اللہ نے. اصل میں تو یہ سن لیا ہے لیکن وہ لی جو ہے نا وہ ہمارے آگے آنے والے لفظ کی وجہ سے ہم اس کو یوں ٹرانسلیٹ کریں. سمیہ کا فعل ابھی آپ نے پڑھ بھی لیا، اس کا مطلب ہوتا ہے اس نے سنا. ٹھیک ہے، اس نے سنا. تو کس نے سنا؟ اللہ. آگے سے جو ہے وہ پیش میں جو اسم نظر آ رہا ہے اس کا مطلب ہے کہ یہ وہ جو ہے نا ڈوئر ہے، اس ورب کا ڈوئر جو ہے اللہ ہے. سن لیا اللہ نے. لی من، اس کی جس نے. یہ بھی 2 ٹکڑے ہیں، لی پلس من. ٹھیک ہے،
لی کا مطلب ہوتا ہے لیے ہو، جو ہمارا لاہو کے ٹیبل میں آیا تھا، اور من کا مطلب یہاں پہ ہے جو، ویسے تو جس نے ترجمہ ہوا ہوا لیکن من کا مطلب یہاں پہ ہے جو، تو جس نے جو ہے وہ ترجمے کو ایڈجسٹ کیا گیا. سمی اللہ لمن، سن لی اللہ نے اس کی جس نے. اب جس نے کیا کیا؟ جس نے حمیدہ ہو کی ہے. یہ بھی دو ٹکڑے، ایک حمیدہ ہے اور ایک ہو ہے. جس نے اس کی تعریف کی، یہ ہو جو ہے نا، یہ مطلب اس طرح سے نا، جس نے اللہ کی تعریف کی. ربنا، اے ہمارے رب. یہ دیکھیے یہاں پہ یا ہوتا ہے نا ایک، جب یا ہوتا ہے نا تو یہ زبر بن جاتی ہے. ویسے تو ہمارے ٹیبل میں ربنا آتا ہے نا، تو دس از ناٹ دیٹ ٹیبل کا ربنا، یہ الگ سے ایک ورڈ ہے. اس سے پہلے ایک حرف ندا یا ہوتا ہے جس کا ترجمہ ہوتا ہے اے. ربنا ولکا. اب دیکھیں وا تو الگ ہے لیکن لکا میں دو ٹکڑے ہیں، لام پلس کاف، اور یہ لہو کے ٹیبل سے لکا کی یہ ٹی پی آئی ہوتی ہے. ولکا، اور تیرے ہی لیے الحمد، تمام تعریف ہے. دیکھیں ال کا مطلب ہوتا ہے ہر قسم کی تعریف. تو یہ آپ نے پوائنٹ نوٹ کرنا ہے. رکوع سے اٹھتے ہوئے ایک اور بہت خوبصورت تسبیح نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے، ملء السماواتی، آسمانوں کے بھرنے کے برابر. سماوات کا مطلب ہوتا ہے آسمان، یعنی سما کی جمع ہے اس کے، ٹھیک ہے، سما کی جمع ہے سماوات. تو ملء کا مطلب ہوتا ہے ملأ، ہوتا ہے ملأ ہوتے سردار. سردار ہوتا ہے جو فل آف مائٹ ہوتا ہے یا فل آف پرائڈ ہوتا ہے، فل ہوتا ہے نا، تو اس سے آپ بھرنے کا میننگ لے لیجیے. وہ ملء السماوات، آسمانوں کے بھرنے کے برابر، وہ ملء الارض، اور زمین کے بھرنے کے برابر. یہ بالکل ویسے ہی وہی فریز ہے جو یہ ہے. وہ ملء ما بینہما. اب یہ تیسری چیز بھی ہے، ایک آسمان بھر جائیں گے سارے، ایک زمین بھر جائے ساری، پھر جو ان دونوں کے درمیان ہے بینہما، یعنی بین کا مطلب تو ہوتا ہے نا ما بین سے نکلا ہے درمیان، ہما کا مطلب ہوتا ہے دو. دیکھیں ہم نے پڑھا تھا نا ہوا ہم، تو ان کے بیچ میں ایک ورڈ ہوتا ہے ہما، ابھی ہم نے نہیں پڑھا لیکن ہم اس کو یوں پڑھ لیتے ہیں ہوا، اور پھر یہ دو فنگرز کے ساتھ ہم کہیں گے ہما، پھر ہم، ٹھیک ہے نا، ہوا ہما ہم، اس طرح سے یاد رکھ لیجیے. تو بھر کر جو ان کے درمیان ہے، یعنی آسمانوں اور زمین کے درمیان کچھ اور بھی ہوگا جو اللہ تعالیٰ جانتے ہوں گے، اس کو بھی بھر لیجیے. تو ملء ما شئت، ملء پھر وہی بھرنا، ما جو یہاں پہ ماں کا مطلب ہے جو، ٹھیک ہے نا. ماں کے کچھ اور معنی بھی ہم پڑھیں، یہ بھی میں آپ کو ایک سلائڈ دکھاؤں گی. ماں جو شئتا، تو چاہے، من شیء، شئتا کو بھی آپ کو پتہ ہی ہوگا، ہم بولتے ہیں نا انشاءاللہ، تو یہ وہاں سے ہی نکلا ہوا ورڈ، ٹھیک ہے نا، انشاءاللہ. من شیء، شیء کا مطلب بھی ہمیں پتہ ہے، بعد کا مطلب اس کے بعد. تو ترجمہ ہوا کہ آسمانوں کے بھرنے کے برابر، زمین کے بھرنے کے برابر، اور بھر کا جو ان کے درمیان ہے، یعنی آسمانوں اور زمین کے درمیان، اور بھر کا وہ تمام چیزیں جو تو چاہے. یعنی ہمیں ان چیزوں کا پتہ بھی نہیں ہے کہ وہ کیا کیا چیزیں ہو سکتی ہیں، البتہ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں. تو اللہ کے علم کے مطابق اور بھی جو کچھ بھی چیزیں ہوں جن کو اللہ تعالیٰ بھر دیں. اچھا یہ سب کچھ بھر کے کرنا کیا ہے؟ یہ جو پیچھے بات ہو رہی تھی نا تسبیح کی، کہ سن لی اللہ نے جس نے تعریف کی اللہ کی، تو اس تعریف کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے، انہوں نے اس ذکر میں یہ کہا اور ہمیں سکھایا کہ میں اتنی تعریف کرتا ہوں، اتنی تعریف کرتا ہوں آسمانوں کی، زمینوں کے بھرنے کے، اور ان کے مابین جو کچھ بھی ہے اور جو بھی اللہ تعالیٰ چاہے سب کچھ بھر دیں، اور میں اس کے برابر تیری تعریف کرتا ہوں. اور یاد ہے کہ ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی مشکلات کے بارے میں سوچئے کہ کتنی مشکلات تھیں ان کی زندگی میں، اور کتنی قربانیاں ان کو دینی پڑتی تھیں، پڑ رہی تھیں ہمارے لیے، اسلام کو پھیلانے کے لیے. اور وہ کس قدر تسبیحات میں ان کی کتنی وسعت اور کتنی گہرائی تھی، اور کس طرح سے وہ اللہ کا شکر ادا کرتے تھے. اب ہمارے پاس اسی طرح سے جیسے رکوع کی تسبیح تھی ویسے ہی سجدے کی تسبیح آتی ہے. تو ہم نے اس میں اسی طرح سے 4 پوائنٹس کا ہم نے جو ہے وہ ایک رکھنا ہے اپنے پاس انالیسس، اس طرح سے کہ سبحان ربی الاعلیٰ، پاک ہے، سبحانہ پاک ہے، ربی یہاں پہ پھر وہ دو باتیں، ایک تو یہ دو ٹکڑے ہیں گرامیٹیکلی بھی، اور ویسے بھی دو باتیں ہیں، ایک تو وہ رب ہے اور ایک وہ میرا رب ہے، ٹھیک ہے، دو باتیں ہیں. تو ایک بات سبحان، اس کی پاکی، دوسری اس کی ربوبیت، تیسری اس کے ساتھ میری اپنائیت، اور نمبر 4 جو ہے کہ وہ بلند ہے، ٹھیک ہے. تو یہ سجدے کے تسبیح میں جو 4 مین پوائنٹس ہیں وہ یہ ہیں. اس طرح سے آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے. پھر ہم نے تشہد کو دیکھا تھا کہ تشہد میں
اس کو کچھ حصوں میں ڈیوائڈ کر لیں تو آپ کو بہت آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا, یاد ہو جائے گا کہ ہم نے کہا تھا کہ 3 باتیں اللہ تعالیٰ کے لیے تھیں. شروع ہوتا ہے التحیات للہ والصلوات والطیبات, تو 3 باتیں اللہ تعالیٰ کے لیے, یعنی 3 قسم کی عبادات ہیں. کون سی ہیں؟ ایک تو ساری قولی عبادات ہیں, تحیہ سے لکھنا ہے نا یہ ورڈ, تحیہ سے اللہ ہی کے لیے ہیں, یہ 2 ٹکڑے ہیں, دیکھ لیجئے. صلوات تمام بدنی عبادات کو صلات میں کاؤنٹ کر دیا گیا, اور تمام مالی عبادات کو طیبات میں کاؤنٹ کر دیا گیا, کیونکہ جب ہم مال خرچ کرتے ہیں تو ہمیں طیبات یعنی پاکیزگی حاصل ہوتی ہے, اور مال کو خرچ کرنے سے مال پاکیزہ بھی ہوتا ہے. اس طرح سے آپ یاد کر لیجئے. تو التحیات اللہ تعالیٰ کے لیے کیا 3 چیزیں ہیں؟ تمام قولی عبادات ہیں, تمام بدنی عبادات ہیں, اور تمام مالی عبادات ہیں. 3 چیزیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں. اس کے بعد ہم 3 چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہم مانگ رہے ہیں. کیا مانگ رہے ہیں؟ دیکھیں, ایک ہم کہہ رہے ہیں کہ السلام یعنی سلامتی ہو علیکہ, کس پر؟ آپ پر. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہو رہی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر. علیکہ کی ٹی پی آئی بھی آپ کو یاد ہوگی, علیکہ یہ علا کی جگہ میں سے, سلام ہو آپ پر. ایوہ نبی, اے نبی, ایوہ پکارنے کے لیے ہوتا ہے, اے نبی. اس کے بعد نمبر 2 کیا چیز مانگی جا رہی ہے؟ وہ رحمت اللہ, اور اللہ کی رحمت ہو. نمبر 3 وہ برکاتہ اور برکتیں ہوں اس کی آپ پر. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ 3 پوائنٹس جو ہے نا, سلامتی, رحمت اور برکت, 3 چیزیں ہم نے یہ مانگ لی, سلامتی, رحمت اور برکت. اس کے بعد ہم کہہ رہے ہیں 2 چیزیں ہم اپنے لیے, 2 چیزیں ہیں اس میں نا, 1+1 کیسے؟ ایک ہے ہم سلامتی اپنے لیے مانگ رہے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں السلام علینا, سلامتی ہو ہم پر, وعلی عباد اللہ الصالحین, اور اللہ کے نیک بندوں کے اوپر بھی سلامتی ہو. ٹھیک ہے, اس طرح سے ہم نے اس کو حصوں میں تقسیم کر لیا, تو ہمیں یہ اچھی طرح سے اس کا کانسیپٹ بھی سمجھ میں آ جائے گا, اور ہم جب بول رہے ہوں گے ہمیں پتہ بھی ہوگا ہم کون سی چیز کس کے لیے مانگ رہے ہیں اور کیا کہہ رہے ہیں. پہلی 3 باتیں 3 قسم کی عبادات کا ذکر ہے جو اللہ تعالیٰ کے لیے. پھر 3 چیزیں, ایک طرح سے 3 دعائیں ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہیں, سلامتی, رحمت و برکت کی. پھر اپنے لیے اور اپنے صالح دوستوں کے لیے ہم دعا مانگ رہے ہیں. اس کے بعد اگلے حصے میں ہم 2 گواہیاں پیش کر رہے ہیں. ایک گواہی ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے, یہ سارے ورڈز ابھی ہم نے پڑھے ہیں. واشہد ان, اور میں گواہی دیتا ہوں, دیکھیں نا ان اور انا کا میننگ بھی سیم چل رہا ہے, ٹھیک ہے, دونوں کا میننگ کے ہے. محمدن کے کیا میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے؟ عبدہ و رسولہ, اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. تو 2 گواہیاں ہو گئی. تو دوبارہ سے دیکھیے, تشہد میں 3 باتیں اللہ تعالیٰ کے لیے, 3 باتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, ایک اپنے لیے, ایک اپنے صالح دوستوں کے لیے. اس کے بعد 2 گواہیاں ہیں, ایک اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی گواہی, اور دوسرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عبد ہونے کی گواہی اور رسول ہونے کی گواہی. تو اس طریقے سے ہم تشہد کو یاد کریں گے, اور جب بھی نماز میں پڑھیں گے ہم ایسے ہی طریقے سے پڑھیں گے. تو میں درود شریف میں دیکھا تھا کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کو پکارنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. صلی ایک فعل امر ہے, صلی کا مطلب ہوتا ہے رحمت بھیج. کب اس کا معنی ہوگا رحمت بھیجنے کا؟ جب اس کے ساتھ الا آئے گا. صلی کے ساتھ جب الا آئے گا اس کا معنی ہوگا رحمت بھیج, اے اللہ رحمت بھیج. کس پر؟ علی محمد, محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, وعلی آل محمد, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آل پر. ایک تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھیجے, ایک آپ کی آل پہ بھیجے. کما, جیسا کہ یہ ایک ورڈ ہے, کا مطلب بھی ہوتا ہے جیسے, اور کما کا مطلب بھی ہوتا ہے جیسے, اس کو یاد کر لیجیے. صلیتا, جیسے کہ آپ نے رحمت بھیجی, ٹھیک ہے. پھر صلیتا کے ساتھ الا آ رہا ہے, جیسے وہاں پہ صلی کے ساتھ الا آ رہا تھا, ویسے ہی یہاں پہ صلیتا کے ساتھ بھی الا آ رہا ہے. صلیتا بھی ایسا ہی ورڈ ہے جیسے ہوتا ہے فعلتا, ٹھیک ہے, فعلتا ہوتا ہے. یہ ہم بعد میں سیکھیں گے, ابھی آپ جسٹ ایک آئیڈیا لے لیں. یعنی صلی جو ہے فعل امر ہوتا ہے, صلیتا فعل ماضی ہوتا ہے, اس کو ہم بعد میں دیکھیں گے انشاءاللہ. جیسا کہ آپ نے رحمت بھیجی کس پہ؟ ابراہیم علیہ السلام پر, اور پھر کس پہ؟ آل ابراہیم پہ. ان کو آپس میں میچ کر لیں, دیکھیں یہ کیسے آل محمد کے نیچے آل ابراہیم آ گیا, اور محمد کے نیچے ابراہیم آ گیا. انا کا کبھی ایک ٹیبل بن سکتا ہے, انا ہو, انا ہم, انا کا, اس طرح سے, انا کا, انی, انا کم, انا نا. تو اس کا مطلب ہوتا ہے بے شک تو. یہ اصل میں 2 ٹکڑے ہیں, ٹھیک ہے نا, 1+1, ایک انا کا لفظ ہے اور ایک کا لفظ. حمید حمد سے نکلا ہوا ہے, تعریف کے قابل جو ذات ہوتی ہے اس کو حمید کہتے ہیں. مجید جو ہے وہ جد امجد وغیرہ سے یا آباء و اجداد سے ہم نے یاد رکھا تھا, بزرگی والا. اس کے بعد اگلا حصہ بالکل تقریباً ویسے ہی ہے کہ اللہم, اے اللہ, بارک, برکت عطا فرما. یہ بھی ایک فعل امر ہے, ٹھیک ہے, برکت عطا فرما. کس کے اوپر؟ اللہ کا مطلب ہوتا ہے اوپر یا پر, ٹھیک ہے, محمد پر, اور پھر کس پہ؟ آل محمد پر. کما, پھر وہی کما, جیسا کہ بارکتا, بارکتا بھی ویسے ہی ہے جیسے فعلتا تھا, ٹھیک ہے, فعلتا.
جیسے برکت عطا کی تو نے کس پہ؟ ابراہیم علیہ السلام پر اور پھر ان کی آل پر. دیکھیں یہ بالکل ویسے ہی آپ ان کو کمبائن کر کے دیکھیں, ان کو کمپیئر کر کے دیکھیں, میچ کر کے دیکھیں, تو آپ کو درود شریف کا ترجمہ وغیرہ یاد رکھنا بہت آسان لگے گا. اس کے بعد ایگزیکٹلی وہی انا کا حمید مجید بے شک وہ تعریف کے قابل ہے, بس اس کی بات ہے. یہ درود شریف تھا. اور نماز کے بعد ایک اور بہت پیاری دعا ہم پڑھتے ہیں ربنا. یہ ہم دیکھ چکے ہیں ربنا کی زبر کے بارے میں کہ یہاں پہ یا ہوتا ہے, آتینا میں دو ٹکڑے ہیں, ایک ہوتا ہے آتی آتی اور ایک ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے, یہ ہم بات میں سیکھیں گے اس فعل کو. آتی نہ پھر دنیا, دنیا میں حسنہ بھلائی, و پھر آخرت اور آخرت میں حسنہ بھلائی, وقنا یہ دیکھیں وا پلس قی پلس نا, یہ اس کے ٹکڑے دیکھیں. ٹھیک ہے نا, عذاب النار اور بچا ہمیں آگ کے عذاب سے. اس دعا میں 2-3 پوائنٹس ذرا نوٹ کر لیجیے. حسنہ مونس ورڈ ہے کیونکہ اس میں بولتا ہے, ٹھیک ہے نا, مونس ورڈ ہے, یہ بھی مونس ورڈ ہے کیونکہ اس میں بھی بولتا ہے, یہ تو کلیئر ہو گیا. لیکن اب دنیا پہ یہاں پہ مونس ورڈ ہے. یاد ہے ہم نے دیکھا تھا کہ ادنا ایک ورڈ ہوتا ہے مذکر اور اس کا جو مونس ہوتا ہے وہ ہوتا ہے دنیا. ٹھیک ہے نا, ادنا اور دنیا, ایک تو یہ یاد رکھیے گا. دوسرا النار بھی ایک مونس ورڈ ہے. ٹھیک ہے نا, یعنی جو اسم ہوتے ہیں ان میں بھی مذکر مونس کا کانسیپٹ ہوتا ہے. یہ ہم آگے جا کے ان کو دیکھیں گے. ابھی آپ تھوڑا سا اس کے بارے میں یہ ذہن میں رکھیے کہ کہیں آپ سے کوئز میں کوشچن ہم پوچھ لیتے ہیں, کہیں پہ کوشچنس یعنی الفاظ کو پہچاننا ہے کہ یہ مذکر ہے, یہ مونس ہے, یا آپ نے آڈ ون آؤٹ کو الگ کرنا ہے یا کچھ کرنا ہے, تو آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ دنیا بھی ایک مونس ورڈ ہے اور النار بھی ایک مونس ورڈ ہے. ان دونوں ورڈس کو آپ ذرا یاد کر لیجیے کہ یہ مونس ورڈس ہیں. حسنہ اور آخرہ تو نظر ہی آ رہے ہیں, ان کے ساتھ تو مونس کی واضح نشانی موجود ہے. کچھ ایسے الفاظ ہوں گے جن کے ساتھ مونس کی نشانی موجود نہیں ہوگی, لیکن ہم نے ان کو سمجھنا ہوگا. اور یہ بھی آپ کو یاد ہوگا کہ دنیا کی حسنات میں کیا کیا آتا ہے کہ مال, دولت, عزت, عہدہ, اولاد, رزق, بہت ساری چیزیں دنیا کی حسنات ہوتی ہیں. آخرت کی حسنات میں جنت ہے, گھر والوں کا ساتھ ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ ہے, اور سب سے بڑی حسنات میں اللہ تعالیٰ کا دیدار ہے. اور ایک اور اہم پوائنٹ بھی ہم نے دیکھا تھا کہ دنیا میں ہر وہ چیز ہمارے لیے حسنات ہوتی ہے جو ہمیں اچھی آخرت کو کمانے میں, حاصل کرنے میں ہمارے لیے مددگار ہوگی. اگر دنیا میں کچھ چیزیں ہمارے پاس بظاہر بہت اچھی ہیں لیکن وہ ان سے ہماری آخرت کے خراب ہونے کا کوئی بھی چانس ہے, تو کسی بھی طرح سے حسنات میں شامل نہیں ہو سکتی. تو اس حوالے سے بھی آپ نے دیکھنا ہے. اور اس کے علاوہ ہم نے جب دنیا کے حسنات بھی مانگ لیں, آخرت کی حسنات بھی مانگ لیں, پھر بھی ہم آگ سے بچنے کی اللہ تعالیٰ سے الگ سے دعا کرتے ہیں, کیونکہ ایک مسلمان کے لیے, ایک انسان کے لیے بیسکلی کبھی بھی کافی نہیں ہوتا جو بھی اس کا عمل ہوتا ہے. ہمیشہ اس کو اللہ تعالیٰ سے مزید دعاؤں کی, مزید رحمت کی ہمیشہ ضرورت ہوتی ہے. ہم کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم اپنے عمل کی بیس کے اوپر جنت میں داخل ہو سکتے ہیں. ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہی سارے معاملات انسان کے حل ہوتے ہیں. اس لیے ایکسٹرا ایک اس کا ایک آخری حصہ آگ سے بچنے کی دعا بھی اس میں ایڈ کیا گیا. نماز کے بعد پڑھنے کی ایک اور بہت اہم دعا تھی, اللہم اعنی, مدد فرما میری. یہ بھی 2 ٹکڑے ہیں, ایک ہوتا ہے آئین اور ایک ہوتا ہے نی. ٹھیک ہے نا, علی ذکری کا, تیرا ذکر کرنے پر, وہ شکری کا, اور تیرا شکر کرنے پر, وہ حسنی عبادت, اور تیری بہترین عبادت کرنے پر. دیکھیں یہ بھی عبادت میں بھی 2 ٹکڑے ہیں, شکری کا میں بھی 2 ٹکڑے ہیں, یعنی یہ جو کاف ہے یہ ایک ٹکڑا ہے, ذکری کا میں بھی 2 ٹکڑے ہیں. ٹھیک ہے, ایک تو یہ یاد رکھیے گا. اور اس دعا کی ایک فضیلت بھی آپ کو یاد ہے کہ حضرت یہ دعا کس نے کس کو نصیحت کی تھی یا سکھائی تھی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو یہ دعا کس طریقے سے بتائی تھی. ہم نے پڑھا تھا نا کہ حضرت معاذ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ پکڑا اور کہا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں, اور کہا کہ میں تمہیں وصیت کرتا ہوں. پھر ایک قسم بھی کھائی تھی اور کہا تھا کہ اس دعا کو نماز کے بعد کبھی نہ چھوڑنا کہ اے اللہ میری مدد فرما تیری یاد کرنے پر. دیکھیے نماز پڑھی انسان نے اور نماز پڑھنے کے بعد فوراً کہتے ہیں کہ تیری یاد کرنے پر, یعنی جو ہم نے اللہ کی یاد کی, یہ جو ذکر کیا, یہ بھی ایک طرح سے کافی نہیں تھا, نہ کوالٹی وائز نہ کوانٹٹی وائز. تو ہمیں نماز کے بعد, عبادت کے بعد بھی یہ دعا کرنی ہے کہ تیرا بہترین ذکر کرنے پر, تیرا بہترین شکر کرنے پر, اور تیری اس سے بھی اچھی عبادت کرنے پر مجھے تیری ہی مدد کی ضرورت ہے. یعنی ہمیں عبادت کرنے پہ بھی کہ ایسی عبادت جو اللہ تعالیٰ کو ایکسیپٹیبل ہو, ہمیں اللہ تعالیٰ ہی کی مدد کی ضرورت ہے. اس کے بعد ہم نے آخری لیسن میں سورۃ الاخلاص پڑھی تھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل کہہ دیجیے, قل کہہ دیجیے, ہوا, ہوا ہمارا وہی ورڈ ہے, ہوا وہ, اللہ اللہ ہے, کون ہے؟ احد. احد کا مطلب ہوتا ہے ایک, یعنی کہ اکیلا, یعنی منفرد, یکتا. ٹھیک ہے نا,
हमने पढ़ा था कि यक्ता और यूनिक के लिए अहद का लफ्ज इस्तेमाल होता है, सिर्फ अल्लाह ताला ही के लिए यूज होता है। अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है। बेनियाज से क्या मतलब था कि हम जो हैं हम सब अल्लाह ताला के मोहताज हैं और वो किसी का मोहताज नहीं है, वो किसी का मोहताज नहीं है। ये समद का मतलब था। लम का मतलब होता है नहीं, नहीं यलिद उसको पैदा नहीं, उसने पैदा किया। ये वलादा से लफ्ज निकला हुआ, वाओ लाम दाल, ठीक है ना। एक फेल होता है वलादा, वालिद वालिदैन मिलाद वगैरह के लफ्ज से आप जानते हैं। लम यलिद का मतलब होता है नहीं उसने पैदा किया, वलम और ना ही यूलद वो पैदा किया गया। ये हमने देखा था कि ये एक पैसिव वॉइस, पैसिव इसको हम कहते हैं, पैसिव वॉइस कहते हैं, ठीक है। नहीं उसको पैदा किया गया, ये ताकीद के लिए ये उसलूब इख्तियार किया जाता है। वलम यकुन और नहीं है उसके लिए। यकुन का मतलब वैसे होता है था, लेकिन जब ये अल्लाह के लिए इस्तेमाल होता है तो इसका मतलब होता है। वलम यकुन और नहीं है लहू उसके लिए, लहू उसके लिए, किसके लिए? अल्लाह ताला की बात हो रही है, उसके लिए। कुफुवन, कुफुवन का मतलब होता है हमसर या बराबर, ठीक है। अहद का मतलब यहाँ पे है कोई, पहले हमने पढ़ा था अल्लाह एक है, ठीक है। अब हम पढ़ें कोई, तो ये दोनों तरह से यूज होता है। अहद का मतलब यहाँ पे लैंग्वेज में कोई वर्ड जो है ना वो ज्यादा उसका प्रॉपर मीनिंग दे रहा है। वैसे इसका जो बेस है वो तो यही होता है, वननेस को जाहिर करने के लिए इस्तेमाल किया गया अल्लाह की। तो इसके तर्जुमा हम दोबारा से देखते हैं कि कह दीजिए कि वो अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना उसने किसी को पैदा किया ना वो पैदा किया गया, और नहीं है उसका कोई हमसर। हमने देखा था कि सूरतुल इखलास क्या है? अकीदे की सूरह है, अकीदे की इस्लाह की सूरह है, अकीदे को खालिस करने वाली सूरह है, ठीक है। और हमने इस सूरह के बारे में कुछ 4 बहुत अहम नुकात सीखे थे, इनको हमने बहुत अच्छी तरह से याद रखना है। और यही बेसिकली सूरतुल इखलास का खुलासा भी है। अगर आपसे कोई क्वेश्चन किसी तरह से पूछे जाए एमसीक्यूज में या जैसे भी, तो आपको समझ में ये बात ज़हन में रखनी चाहिए कि सूरतुल इखलास का मेन थीम क्या है कि अल्लाह ताला अकेले हैं, यूनिक हैं, मुनफरिद हैं। कैसे? अपनी ज़ात के हवाले से, अपनी सिफात के हवाले से, अपने हकूक़ के हवाले से और अपने इख्तियारात के हवाले से। ज़ात का मतलब अल्लाह ताला अकेले हैं, अल्लाह ताला को कोई रिश्तेदार नहीं है, मतलब ये नहीं है कि कहीं से पैदा हुए हैं या किसी को उन्होंने पैदा किया है। अल्लाह ताला ने सब कुछ बनाया है, लेकिन उस तरह नहीं जिस तरह हम किसी भी मखलूक के हवाले से समझते हैं। सिफात का मतलब होता है कि अल्लाह ताला की जितनी भी सिफात हैं उसमें वो मुनफरिद हैं। यानी हमें भी कुछ सिफात होती हैं देखने की, सुनने की, कुछ हम जानते हैं, इल्म रखते हैं, लेकिन हमारी कोई भी सिफत या किसी भी मखलूक की कोई भी सिफत अल्लाह ताला की सिफात की तरह नहीं हो सकती। अल्लाह ताला की सिफात जो हैं वो अपनी तरह की हैं, यूनिक हैं, और अल्लाह ताला अपनी सिफात के हवाले से मुनफरिद और यकता है। हकूक अल्लाह ताला के ही हैं, अल्लाह की ही इबादत की जाएगी, अल्लाह ही पे भरोसा किया जाएगा, अल्लाह ही को सजदा किया जाएगा, ठीक है। ये सिर्फ अल्लाह ताला का हक है और दुनिया में किसी का हक नहीं है कि उसकी इबादत की जाए। और इख्तियारात में हलाल और हराम अल्लाह ताला ने डिफाइन कर दिए हैं, ठीक है। हमारे लिए डूज एंड डोंट्स अल्लाह ताला ने बता दिए क्या करना है, कानून कवानीन बना दिए हैं। ये सिर्फ अल्लाह ताला का हक है, क्या चीज़ हमारे लिए जायज़ है, क्या चीज़ नाजायज़ है, अल्लाह ताला ने हमारे लिए तमाम हदूद मुकर्रर कर दी हैं। अल्लाह ताला ने ज़िंदगी मौत का फैसला, हर चीज़, तमाम पावर्स अल्लाह ताला ही के पास हैं। और हमें इन बातों को ही ज़हन में रखना है कि अल्लाह ताला अपनी ज़ात, सिफ़ात, हकूक़ और इख्तियारात में यूनिक हैं, यकता हैं। अल्लाह का कोई सानी नहीं, कोई हमसर नहीं। अल्लाह की तरह की करीब भी किसी के पास भी उस तरह की ताकत, कुदरत, सिफ़ात मुमकिन नहीं है कि हम कभी ये सोच भी सकें। इसीलिए हमने देखा कि इस सूरत का तो नाम ही इखलास है, यानी कि ये हमारे अक़ीदा तौहीद को खालिस करने वाली सूरह है, ठीक है। तो बताया गया था ना कि जो कोई इस सूरह को समझ के पढ़ेगा उसका अकीदा खालिस हो जाएगा। और ये फिर इसके अलावा हमने क्या देखा था कि अल्लाह ताला की ज़ात का एक बेहतरीन तारुफ भी है कि माबूद क्या और कैसा होना चाहिए, माबूद के अंदर क्या सिफात होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा हमने एक सुन्नत भी देखी थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत थी ना, कि क्या थी कि हर नमाज के बाद वो 1 मरतबा सूरह इखलास पढ़ते थे। इसके अलावा वो फजर और मगरिब के बाद 3 दफा पढ़ते थे, ठीक है। तो इन बातों को हम ज़हन में रखेंगे। तो अब तक हमने टेक्स्ट के पोर्शन को इस तरह से कवर किया। अब हम थोड़ा सा ग्रामर के पोर्शन की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि ग्रामर के पोर्शन में हमने जो कवायद देखे, अब तक जितने भी कवायद पढ़े थे उनका एक अयादा भी बहुत ज़रूरी है। और टीपीआई क्या था? पूरे वजूद का इस्तेमाल।
ٹھیک ہے نا. اس میں ہم نے کہا تھا ہمارے پورے جسم کی جو صلاحیتیں ہیں وہ ہماری مائنڈ میپنگ میں کام میں لائیں ہم, تاکہ ہمیں الفاظ اور معنی اور ان کے مفہوم کو سمجھنا آسان ہو ہمارے لیے, کہ ہمارے لیے تو سنیے, دیکھیے, سوچیے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے اور مل کے کیجیے. تو یہ ہمارا ایک بیسک ٹیبل تھا جس کو ہم ہمیشہ کہتے ہیں نا ہوا ہم کا ٹیبل. ایک تو باتیں اس ٹیبل کے حوالے سے ضرور یاد رکھیے. ایک تو یہ ہے کہ یہ اسم ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا. ایک یہ ہوتا ہے کہ ان کو پروناؤنس بھی کہتے ہیں, ٹھیک ہے, پروناؤنس کہتے ہیں ان کو, ضمائر بھی کہتے ہیں ان کو. اچھا, اس کے ساتھ میں اسم کی کوئی یوزل نشانی نہیں ہوتی جو ہم نے ابھی تک نشانیاں پڑھی تھی, ٹھیک ہے نا, وہ نہیں ہوتی, بٹ اسٹل دے آر اسم, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ اسم کی جگہ پہ استعمال ہوتے ہیں. ناؤن کا کیا مطلب ہے کہ پروناؤن کا کیا مطلب ہے جو ناؤن کی جگہ پہ یوز ہوتا ہے گفتگو میں. جس طرح ہم بول رہے ہیں, کسی کا نام لے کے ہم نے ایک دو دفعہ بات کی تو بار بار ہم اس کا نام نہیں لیں گے نا, کہ زائد ایک اچھا بچہ ہے, زائد اس کلاس میں پڑھتا ہے, زائد وہاں پہ کھیل رہا ہے, تو یوں اچھا نہیں لگے گا. ہم کہیں گے نا کہ وہ اس کا گھر ہے, زائد ایک اچھا بچہ ہے, وہ دوسری کلاس میں پڑھتا ہے اور اس کے پاس یہ کھلونا ہے یا کچھ ہے, تو ہم پھر اس بولیں گے نا. ہر لینگویج میں, انگلش میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے. تو پروناؤنس کا یہ مقصد ہے عربی زبان میں. یہ تھوڑا سا ہم اس کو ذہن میں رکھیں گے کہ یہ ہوا ہم بیسیکلی کیا ہے. ہم اس کے ٹی پی آئی پہ ساتھ ساتھ کر لیتے ہیں. ہوا وہ, ہم وہ سب, انتا آپ, انا میں, انتم آپ سب, نحن ہم سب, ٹھیک ہے. اور یہ انا, ہم انا اس طرح سے بولیں گے. یہ ہم نے دیکھا تھا نا کہ اسم کی نشانیوں کے بارے میں ہم بات کرتے رہتے ہیں. یا تو اس کے اینڈ میں تنوین ہوگی. جب تنوین ہوگی نا اس کا مطلب ہوگا ایک کتاب یا کوئی کتاب, ٹھیک ہے نا. یہ کسی چیز کے, اس کو عام طور پہ ہم نکرہ کہتے ہیں. عام اسم ہے, یعنی کہ کوئی عام اسم کی بات ہو رہی ہے. لیکن جب کسی اسم کے ساتھ ال لگ جاتا ہے تو انگلش میں بھی ہم دا یا دی لگاتے ہیں. یہ خاص بنا دیتے ہیں کسی کو. ایک اہم پوائنٹ یہ ہے کہ جب بھی کسی اسم کے ساتھ, یہ بیسک اسم تھا نا یہ, اب اس کے ساتھ ہم نے ال لگا دیا. اب کیا ہوگا کہ اس کے اوپر آپ کراس دیکھ رہے ہیں نا, تو یہ کراس اس لیے لگا ہوا ہے کہ اب یہ جو ڈبل تنوین ہے نا یہ سنگل بن جائے گی, سنگل بن جائے گی ایسے, ٹھیک ہے. کیونکہ ال ایڈ ہو گیا اس لیے ڈبل تنوین جو ہے وہ سنگل حرکت میں چینج ہوگی, تو یہ ال کتاب ہو جائے گا. جیسے انگلش میں ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے, یا تو ہم کہیں گے نا دا بک, یا ہم کہیں گے ا بک. یہ تو نہیں کہہ سکتے دا ا بک, وہ تو نہیں کہہ سکتے, ٹھیک ہے نا. اس لیے دونوں میں سے ایک چیز ہوگی. تو اکثر گرامر سمجھاتے ہوئے اسٹوڈنٹس کو کہا جاتا ہے کہ ال اور تنوین جو ہے وہ اکٹھے نہیں آ سکتے, ٹھیک ہے. تنوین اور ال جو ہے اکٹھے نہیں آ سکتے. کہتے ہیں کہ دے آر ناٹ فرینڈس, ٹھیک ہے. ان کی لڑائی ہو جاتی ہے. وہ کہتے ہیں یا تو ال آئے گا یا پھر تنوین آئے گی. ہم دونوں میں سے ایک جو ہے نا اس کو ایکسیپٹ کر لیں. تو ڈیپینڈ کرے گا کہ ہم نے اسم کو خاص حالت میں کنسیڈر کیا ہوا ہے یا عام حالت میں کنسیڈر کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے. پھر ہم دیکھ رہے تھے کہ یہ مذکر اسم ہے سارے, ٹھیک ہے نا. یہ دیکھیے یہ سارے مذکر اسم ہیں. مسلمون, مسلمان, مسلمین, ان کی جمع ہم نے بنائی تھی. ہم نے کہا تھا کہ اگر تو اینڈ میں مسلمون ہوگا نا تو ہم واو نون سے جمع بنائیں گے. اگر مسلمان ہوگا تو ہم یا نون سے جمع بنائیں گے. اور انٹرسٹنگلی اور فار آور ایز مسلمین کی جمع بھی ہمیں یا نون سے ہی بنانی ہے. اس کا مطلب ہے ہمارے لیے آسانی ہو گئی کہ ہم نے مسلمان اور مسلمین دونوں کی جمع کو مسلمینہ ہی یاد رکھنا ہے. یعنی دو واحد کے اگینسٹ ہمیں ایک جمع یاد رکھنا ہے, ٹھیک ہے. تو مسلمون کی جمع مسلمون اور مسلمان مسلمینہ سے مسلمینہ. ان کو سائلنٹ بھی پڑھ سکتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ ہم ہر دفعہ ان کے اینڈ کی حرکت کو پڑھیں. ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں مسلمون سے مسلمون, مسلمان سے مسلمین, مسلمین سے مسلمین, اس طرح بھی ہم پڑھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. سادگی کے لیے سمپل پریکٹس. ہم نشانیوں کے بارے میں اکثر بات کرتے رہتے ہیں نا, یا تو شروع میں ال ہوگا یا پھر اینڈ میں تنوین ہوگی. تنوین ہوگی واحد کی صورت میں, ٹھیک ہے نا, اور جمع کی صورت میں واو نون اور یا نون ہوگی. مثلا اسٹیپ بائی اسٹیپ دیکھیے کہ ال کے بعد جب ہم نے مسلمون کے ساتھ جب ہم نے ال کو اٹیچ کیا تو ایک تو یہ ابھی جو ہم نے رول پڑھا کہ یہ مسلمون جو ہے وہ مسلمون بن گیا کیونکہ ال لگ گیا نا, یہ ال کی وجہ سے. اگلے اسٹیپ پہ آ جائیں. یہ تو واحد, ابھی یہ واحد تھا نا, یہ بھی واحد تھا, تو یہ بھی واحد ہے. یہاں تک تو واحد کی بات ہوگی. اب ہم ساتھ اس کی جمع بھی بنا لیتے ہیں. تو کیا بنے گا کہ المسلمون سے کیا بنتے گا المسلمون, سمپلی واو نون ایڈ ہو جائے گا. اچھا, یہ دونوں کا ہم نے ابھی ڈسکس کیا تھا کہ المسلمن, ال کے مسلمن سے پہلے ال لگے گا تو یہ مسلمن جو ہے نا مسلمہ بن جائے گا. اچھا, اب یہ جو میم کے ساتھ یہاں پہ ایک جو الف ایڈیشنل نظر آ رہے ہیں نا, یہ دو زبر کی وجہ سے تھا. جب ایک زبر آئے گی تو وہ اس الف کی ضرورت نہیں رہے گی, ٹھیک ہے نا. یہ والا ایک ایکسیپشنل ایک رول ہوتا ہے, اس جگہ کو آپ نے تھوڑا سا دھیان میں رکھنا ہے. تو اب یہ جب ال لگ گیا اس کے ساتھ تو المسلمہ بن گیا, واپس مطلب اپنی پوزیشن میں آ گیا نا, المسلمو, المسلمہ, المسلمی, ٹھیک ہے.
اس کے بعد اس کی جمع بھی یا نون ایڈ کرنے سے بن جائے گی المسلمینہ ہو جائے گی. پھر مسلمین کے ساتھ جب ال پہلے سے اٹیچ ہو گیا, اسٹارٹ میں ظاہر ہے ال نے اٹیچ ہونا ہے, اس لیے میں اس کو پہلے بول رہی ہوں اور اس کو بعد میں بول رہی ہوں, کیونکہ بیسک ورڈ تھا ہمارا مسلمین اور اس کے ساتھ ال اٹیچ ہو گیا. جب ال اٹیچ ہو گیا تو المسلمی, اب یہ جو ہے نا مسلمین سے مسلمی بن گیا اور اسی کی جمع بنائی, تو ہم نے دیکھا تھا کہ ان دونوں کی جمع تو ایک ہی قاعدے پہ بن رہی ہے. ٹھیک ہے, المسلمی کی جمع المسلمینہ بن گئی. تو اس رول کو آپ نے اس میں صرف آپ نے یہ جو الف کا ایڈیشن ہوتا ہے, جس طرح کتابن ہوتا ہے نا, ایسے ایسے لکھتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن جب ہم الکتابہ لکھیں گے نا تو پھر ہم ایسے لکھیں گے, پھر ہمیں وہ الف ایڈیشنل نہیں لگانا. اس پوائنٹ کو آپ ذرا اپنے ذہن میں رکھیے گا. کچھ ہم نے سوالیہ جملے بنانے کے لیے کچھ الفاظ سیکھے تھے. حل ہم نے کہا تھا حل ہوا مسلم, کیا وہ مسلمان ہے. اور حل جو ہے نا دونوں کا میننگ سیم ہوتا ہے اور ایک دوسرے کی جگہ پہ استعمال ہوتے ہیں, یہ ایکول ہوتے ہیں نا. کہیں حل یوز ہو جائے گا, کہیں آ یوز ہو جائے گا. انت مسلم, کیا آپ مسلمان ہیں. اس میں آپ یوں بھی پوچھ سکتے ہیں کہ حل انت مسلم, یہ بھی پوچھ سکتے ہیں. اور یہاں پہ آپ یہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ ہوا مسلم, کیا وہ مسلمان ہے. تو یہ ایک دوسرے کی جگہ پہ یوز ہوتے ہیں. من کا ایک مطلب تھا کون, ٹھیک ہے نا, من ربو کا, تمہارا رب کون ہے. ماں کا ایک مطلب تھا کیا, یہ ان کا ایک ایک مطلب ہے, یہ ان کا ایک ایک مطلب ہے. من اور ماں کے کچھ اور میننگز بھی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, یہ ہم بعد میں دیکھیں گے. ماں دینوں کا, تمہارا دین کیا ہے. تھمب رول ایک دیکھ لیں کہ لیونگ تھنگس کے لیے من یوز ہوتا ہے, نان لیونگ تھنگس کے لیے ماں یوز ہوتا ہے, لیکن کچھ ایکسیپشنز میں بھی آپ کو کبھی نظر آ جائے. ہوا ہم نے دیکھا تھا, ہوا بیسیکلی ہوا ہوم کے ٹیبل میں ہوا, تو ہوا کے اگینسٹ یہ دیکھیں ہوا ہوم کے ٹیبل میں بیسیکلی ہم نے 6 ورڈ سیکھے. یہ 6 کے 6 الفاظ مذکر کے ہیں. اب ان 6 الفاظ میں سے ہم نے ہر ایک کی کورسپونڈنگ مونس نہیں ابھی سیکھی, ہم صرف ہوا کی مونس سیکھیں گے, وہ ہے ہیا. ہوا ہیا, ٹھیک ہے, ہوا ہیا, یہ ہم نے سیکھی. ہوا کا مطلب وہ ایک مرد اور ہیا کا مطلب وہ ایک عورت, بس اتنا ہی ہم نے ابھی سیکھا. پھر ہم نے ایک اور چیز دیکھی کہ ہم نے مسلم, یہ تو جنرل ورڈز ہیں, ہم ان سے واقف ہیں, مسلمون, مؤمنون, صالحون, کافرون, ٹھیک ہے, نکرہ ورڈز ہیں اور یہ سارے مذکر ورڈز ہیں. ہم نے جب ان کی مونس بنانی ہے اس کا ایک قاعدہ سیکھے. ویسے تو اردو میں بولتے ہیں, ہمیں قاعدہ نہ بھی سکھایا جائے تو میرے خیال ہم سب کو پتا ہے کہ مسلم کی جمع مسلم, مسلم کا مذکر مسلمہ ہے, مؤمن کا مذکر مؤمنہ ہے. لیکن ایک قاعدہ بھی ذہن میں رکھ لیجیے کہ ایک تو یہ ہے کہ اس کا جو آخری والا ہوتا ہے نا, میم ہے, نون ہے, ہا ہے, جو بھی ہے, اس کے اوپر نا زبر لگ جاتی ہے. یہ دیکھیے زبر لگ گئی ہے, کافر زبر لگی, اس کے بعد اینڈ میں گول تا لگ گئی. ایک رول یاد رکھیے, یہ جو گول تا ہوتا ہے نا, اس سے پہلے ہمیشہ زبر ہوتی, ہمیشہ زبر ہوتی. اس کے بغیر یہ بولا نہیں جا سکتا, پروناؤنس نہیں ہوتا. یہ ایک رول ہے, ٹھیک ہے. ویسے تو آپ اس کو ایک مسلمہ کا ورڈ یاد کر لینا ایز اے پیٹرن, ٹھیک ہے, ایز اے پیٹرن یاد کر لیں مسلمہ, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اسی پیٹرن کے اوپر مؤمنہ, صالحہ, کافرہ, آپ کوئی بھی ورڈ جو ہے, عالمہ, استاذہ, ناصرہ, زاہدہ, کچھ بھی آپ بنا سکتے ہیں جہاں جہاں پہ ممکن ہے بنانا. تو عربی بول چال کا اگر ہم سمپل ایک سیٹ دیکھیں, ہم اپنے دونوں ہینڈس کو یوز کرتے ہیں, ہم سمپلی کہہ سکتے ہیں نا, اب ہمیں ہوا کا مونس پتہ چل گیا ہیا ہے, ہمیں مسلم کی مونس پتہ چل گئی مسلم ہے, اب ہم آرام سے ان کو کنورٹ کر سکتے ہیں. ہم کہہ سکتے ہیں نا ہوا مسلمون تو ہیا مسلمتون, ہوا مؤمنون ہیا مؤمنتون, ہوا صالحون ہیا صالحتون, ہوا صابرون ہیا صابرتون, ہوا شاکرون ہیا شاکرتون, اور پھر کافرتون, اور کوئی بھی ورڈ آپ بنا سکتے ہیں, عالمون, عالمتون وغیرہ. ایک ہمیں کافی فیمس ایگزامپل ہم اکثر بولتے ہیں, ہم کہتے ہیں ابو بکر رضی اللہ عنہ, ہم بولتے ہیں نا کہ ان سے اللہ تعالیٰ راضی ہوا, اور عائشہ رضی اللہ عنہا. تو کبھی ہم نے غور نہیں کیا ہوگا پہلے کہ یہ عنہ اور عنہا کا کیا ڈفرینس ہے. تو اب ہمیں پتہ چل گیا کہ ہو جو ہے وہ مذکر کے لیے بولا جاتا ہے جب کمبائن ہو کر آتا ہے, ہا جو ہے وہ مونس کے لیے بولا جاتا ہے جب کمبائن ہو کر آتا ہے. ابھی ہم نے یہ والی فارم جسٹ اس کے ایک ایگزامپل ابھی دیکھی ہے, ابھی ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا, یہ کہاں استعمال ہو رہا ہے ایز اے ٹیبل میں. ہم نے بیسیکلی دیکھا تھا ربوہو کا ٹیبل, ہم نے ربوہو, تو ربوہو کے اگینسٹ ہم جب اس کو مونس بنائیں گے تو ہم کہیں گے ربوہا. دینوہو اس کا دین, دینوہا اس عورت کا دین, کتابوہو اس مذکر کی کتاب, کتابوہا اس مونس کی کتاب, رسولوہو اس رسولوہو اس کا رسول, رسولوہا اس مونس کا رسول. دیکھیے یہ اس سے ڈفرینٹ ہے, ٹھیک ہے, یہ الگ چیز ہے. یہ جو اٹیچڈ ہو ہے نا, اس کی مونس ہے اٹیچڈ ہا, یہ اٹیچمنٹ والے
अटैचमेंट वाला केस है। इससे पहले जो हम सीख रहे थे ना कि हुआ की मोनस हिया है, वो हम ये चीज देख रहे थे, ठीक है। ये इंडिपेंडेंट जमायर होती हैं, इंडिपेंडेंट होते हैं, ये वर्ड्स इंडिपेंडेंट है, ठीक है ना, ठीक है। जबकि ये वर्ड्स क्या होते हैं, ये वाले वर्ड्स ये अटैच्ड होते हैं, ये इनमें डिफरेंस है। तो हुआ की मोनस हिया थी वो एक अलग बात थी, लेकिन रब्बू हु को जब हम मोनस में कन्वर्ट करेंगे वो रब्बू हा बन जाएगा, दीनू हु दीनू हा, इस तरह से ये बनेगा। तो ये कॉरस्पॉन्डिंग जो टेबल होता है मोनस का, उसको आपने जरा प्रॉपर ऑब्जर्व करना है और प्रैक्टिस करनी है। फिर ये तो हम कर चुके हैं, नहीं ये हम कर चुके हैं, अब हम आगे जा रहे हैं, यानी हमने मुस्लिम से मुस्लिमा तो बना लिया था, अब हम आगे जाते हैं कि मुस्लिमा को अब हमने जमा में कैसे चेंज करना है। इसका क्या रूल है, इसका सिंपल रूल है कि हम क्या करते हैं कि इस ता को बेसिकली हम लंबी ता बनाना चाहते हैं ना, यूं करना चाहते हैं, तो उससे पहले एक अलिफ लगाना पड़ता है, यानी कि अलिफ ता की एडिशन कर देते हैं हम ऐसे करके, मुस्लिम मुस्लिमा, हम इस तरह से हम क्या करते हैं, मुस्लिमातुन हमने बनाना है, ठीक है ना, तो मुस्लिमा ऐसे, तो इसको हमें खत्म करना पड़ता है और मुस्लिमातुन बनाना पड़ता है, इसको साउंड से ही याद रखेंगे, ठीक है ना, मुस्लिमातुन से मुस्लिमातुन। जब आपने इसको बोलना है तो आपने इस अलिफ के ऊपर एम्फसाइज करना है, थोड़ा सा पता चलेगा कि आप अलिफ ता की बात करें, अदरवाइज तो अगर आप क्विकली बोलेंगे मुस्लिमातुन, तो इस मुस्लिमातुन में और इसमें फर्क नहीं मालूम होगा, इसके बाकायदा इसको प्रॉपर तजवीद के साथ सही वाज़ेह करके बोलेंगे। इसको हम बोलेंगे सौलेहातुन, इसको हमने क्विकली बोला क्योंकि ये जबर है, सौलेहातुन, इसको हमने कहा सौलेहातुन, देखिए ना, हातुन और हातुन में फर्क कीजिए, देखिए काफिरतुन ये होगा काफी रतुन और ये है काफी रातुन। जब आप इसको बोलना दुरुस्त सीखेंगे तो फिर लिखा भी ठीक जाएगा, इसको पहचानने की भी ठीक है। मुशरिकतुन मुशरिकातुन, इनको आलिमतुन आलिमातुन और कुछ भी खालिदतुन खालिदातुन आप कुछ भी बना सकते हैं जो भी इस साउंड के ऊपर आएगा। तो ये वाले जो टुकड़े होते हैं इनको क्या कहते हैं, ये पोजेशन के लिए होते हैं ना, जो हम अभी बात कर रहे थे, पीछे भी बात हो चुकी है, रब्बुहु किताबुहु या किताबुहुम दीनुहुम या कुछ भी, या मन रब्बु का, हम इस तरह जो, ये बेसिकली क्या होता है, किसी चीज के साथ जुड़ के आते हैं। जब भी आप देख रहे हैं कि इनके साथ एक लाइन है ना शुरू में, एक तरह से ये आपको नजर आ रहा है कि ये वर्ड्स बजाते खुद कंप्लीट नहीं है, ये कुछ मांग रहे हैं कि इनके साथ यहाँ पे कुछ लगाया जाए, या तो कोई इसम लगा दें जिस तरह रब लगा दें, या कोई हर्फ लगा दें जिस तरह लाम लगा दें, ली बना दें इसको, ठीक है, आप अन बना दें, आप इसके साथ मा लगा दें, इनके साथ कुछ ना कुछ आपको लगाना होगा, ठीक है, इसलिए इनको कहते हैं अटैच्ड प्रोनाउंस, अटैच्ड प्रोनाउंस कहते हैं। अब हम इसकी एक एग्जांपल ले लेते हैं कि हमने इसके साथ रब का इसम अटैच कर दिया तो हमारा टेबल बन जाता है सिंपली रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम उन सबका रब, रब्बु का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब, और अगर मोनस बनाना हो तो हम कहेंगे रब्बुहा उस औरत का रब। तो हमने जैसे कि अभी इसको सम अप करते हैं, जैसे कि बात हो रही थी कि हुआ जो इंडिपेंडेंट ज़मायर में हुआ था उसके अगेंस्ट उसकी कॉरेस्पॉन्डिंग जो मोनस है वो हिया है। जबकि रब्बुहु पोजेशन के लिए अगर हम किसी मुज़क्कर का रब कह रहे हैं तो फिर रब्बुहा है, दीनुहु से दीनुहुहा है, ये सारा का सारा जो है कि एक ही सेट आपको दिखाया गया है रब्बुहु, और ये जो सारा का सारा यानी कि जो अटैच्ड हुए ना उसकी जो मोनस है वो अटैच्ड हा है, जबकि हुआ की मोनस हिया है, लेकिन इनकी साउंड्स भी डिफरेंट हैं, ठीक है ना। अच्छा ये भी याद रखिएगा कि इसम ये भी हैं सारे, इसम ये भी हैं सारे, बल्कि ये इसम प्लस इसम है, यानी रब भी इसम साथ लगा हुआ है और हु सारे ये इसम हैं। इस कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा जहन में रखिएगा। हरूफ हमने पढ़ना शुरू किए थे, ली ला, कभी ली यूज होगा कभी ला। मिन हमने पढ़ा था, मिन का मतलब से, अन का मतलब भी इससे है या बारे में है, ठीक है। हमने इनके लिए रेफरेंस फ्रेजेस याद रखे थे। ली का मतलब कैसे याद रहेगा, लिए, अगर भूल गया तो अल्हम्दुलिल्लाह से आपको याद आ जाएगा। मिन का मतलब से है, अगर आपको भूल रहा हो तो आप कहेंगे औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ये रेफरेंस फ्रेजेस आपको हेल्प करते हैं मीनिंग्स याद करने में, ठीक है ना। अन का मतलब होता है से, अगर आपको कहीं मिक्सअप हो जाए कि अन का मतलब से था या के था तो आप कहेंगे रज़ी अल्लाहु अन्हु, यानी राजी हुआ अल्लाह उनसे। ये रेफरेंस फ्रेजेस आपको हेल्प करते हैं, ठीक है। ये टेबल्स हैं। स्टूडेंट अगर ये टेबल्स एक एक करके करना चाहें तो क्विकली कर लें, बिल्कुल क्विकली कर लें। आपकी रिवीजन भी हो जाएगी, आपकी पार्टिसिपेशन भी हो जाएगी। कोई अगर राबिया, अस्सलाम वालेकुम जी सिस्टर कीजिए। लहू
कीजिए, TPI के साथ कीजिए। लहू लहू लहुम, उसके लिए उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हमारे लिए, लाहा उस औरत के लिए। ठीक है, सेकंड भी करूं सदा? कर मिनहू दे। मिनहुम, जी, उससे उन सब से, मिनका आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हमसे, मिनहा उस औरत से, अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अनका आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अन्ना हमसे, अनहा उस औरत से। चलिए अब नेक्स्ट कोई और करेंगे। अभी हैंड रेज हुए थे और वर्ड्स देख लेते हैं कि हमने कौन से वर्ड्स करने हैं। बी का मतलब होता है से, बिस्मिल्लाह से हम याद रखेंगे, ठीक है ना। फी का मतलब होता है में, और फी सबीलिल्लाह से याद रखेंगे। और अला का मतलब होता है पर, और अस्सलामु अलैकुम से हम याद रखेंगे, देखिए ना, अलैकुम से, ठीक है। तो यही का टेबल करेंगी। जो हैंड रेज हुए इनमें से एक सिस्टर, बस सिस्टर ब्रदर जो भी हैं, एक कर लें जी। बिही का टेबल करें, कौन कह रही है, नाम भी बता दिया करें जी। जूनी मिस हम करें? जी से आप करें। बिही, बिही जी कीजिए। उससे, माइक म्यूट हो गया आपका सिस्टर। बिही उससे, बिही मैं करूं? जी आप करो, करें। मिस मैं कर? अच्छा अच्छा। वन बाय वन कर लें। बिही उससे, बिही बिही उससे, उसके साथ, बिहिम उन सब से, बिका आपसे, भी मुझसे, बिकुम आप सब से, बिना हमसे, बिहा बिहा उस औरत से, फीही इसमें, फीहिम उन सब में, फीका आप में, फी मुझ में, फिया फीकुम आप या सब में, फिया अच्छा फिया मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में, फीहा उस औरत में, अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया हम पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना मुझ पर, अलैहा इस औरत पर। अच्छा, ये अलैना जो मुझ पे लिखा हुआ ना, दिस इज मिस्टेक। तो आपने मिस्टेक को पकड़ना था ना, आपने कहना था हम पर, ठीक है। ये तो हम पर होगा ना, ठीक है। हाँ जी, हम पर। हाँ, और अलैहा हाँ जी, उस औरत पर, ठीक है। अलैया उस औरत पर जी। जज़ाकल्लाह। अब नेक्स्ट पार्टिसिपेंट कर लें। अगले हम तीन वर्ड्स को मैं एक्सप्लेन कर दूं। इला का मतलब था तरफ, और इसके लिए रेफरेंस फ्रेज है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मआ का मतलब है साथ, और इसके लिए रेफरेंस फ्रेज है इन्नल्लाहा मअस साबिरीन। और इंदा का मतलब पास, और इसका रेफरेंस फ्रेज था कम रियालन इंदक, कम रियालन इंदक, ठीक है। एक बात, दूसरी बात ये याद रखिए कि यहाँ तक जो है ना हमारे 7 हरूफ कंप्लीट हो गए थे। मा और इंदा जो है ना इसम है, ज़र्फ, इसम ज़र्फ इनको कहते हैं, ठीक है ना। लेकिन इनके टेबल्स जो है वो इसी तरह से हरूफ की तरह के ही हैं, इसलिए हमने इनको इसी लिस्ट में शामिल रखा हुआ है, ठीक है। अब कौन सी पार्टिसिपेंट करना चाहेंगे? इलाही का टेबल नाम बता दीजिए। मिस हम करें? करें, नाम भी बताएं। रबिया अहमद। ठीक है, इलैही उसकी इलाही, तरफ, इलैहिम उन सब की तरफ, इलैका आपकी तरफ, इलैया मेरी तरफ, इलैकुम आप सब की तरफ, इलैना हमारी तरफ, इलैहा उस औरत की तरफ, माअहू उसके साथ, माअहुम उन सब के साथ, माअका आपके साथ, माअही मेरे साथ, माअकुम आप सब के साथ, माअना हमारे साथ, माअहा उस औरत के साथ, इंदहु उसके पास, इंदहुम उन सब के पास, इंदका आपके पास, इंदिही मेरे पास, इंदकुम आप सबके पास, इंदना हमारे पास, इंदहा उस औरत के पास। माशाल्लाह, बहुत अच्छा। ये जो है ना आइंदी, इसको करेंगे आइंदी, ठीक है ना। और ये इलैया को भी हमने याद रखना है। कुछ के ऊपर तशदीद वगैरह आ रही थी ना, उनको आपने ना बहुत अच्छा से प्रैक्टिस करना है। जज़ाकल्लाह, बहुत अच्छा आपने पढ़ा, माशाल्लाह सबने बहुत अच्छा पढ़ा। इस स्लाइड को देखिए, हम पहले भी देखते रहे ना कि अन का मतलब और अन्ना का मतलब दोनों का मतलब था के, ठीक है। इनका मतलब होता है अगर, इंशाअल्लाह से हमें पता है अगर अल्लाह ने चाहा, याद रखिएगा। और ये तो आपने अभी पीछे टेक्स्ट के पोर्शन में पढ़ाई है। और इन्ना का मतलब होता है बेशक, इन्नल्लाह, ये देखिए बेशक, इन्नल्लाह मअस साबिरीन। तो ये एक इम्पॉर्टेंट 4 चूंकि मिलते जुलते अल्फाज हैं, तो इनसे आपने धोखा नहीं खाना, इनको मिक्सअप नहीं करना।
ठीक है। इसके अलावा ये भी एक इम्पॉर्टेंट स्लाइड थी, हम देख रहे थे ना, माँ का मतलब था, एक तो था ना कि माँ दीनू का, क्या है तुम्हारा दीन, एक वो मिल असमावात वाली जो दुआ थी उसमें माँ जो है वो जो के मानी में इस्तेमाल हुआ था, और एक माँ जो है ना अब नहीं के मानी में भी यूज होना शुरू हो गया है। अभी हम ग्रामर के पोर्शन में आगे देख रहे हैं ना, ये माजी की नफी के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है ना, ये भी हम देखेंगे। ला का मानी तो हम अक्सर देखते रहते हैं, जबकि लम और लन का मानी भी ला की तरह नहीं ही है, लेकिन लम जो है वो माजी की नफी के लिए इस्तेमाल होता है, और लन जो है वो मुस्तकबिल की नफी के लिए इस्तेमाल होता है, विल नॉट के मानी में। ये भी एक इम्पोर्टेंट कुछ पॉइंट्स है, इनको ज़हन में रखिएगा। एक हमने देखा था ना कि हर जुबान का हर्फ जर अलग होता है, हमने देखा था ना, आमन्तु बिल्लाह, अरबी में हमेशा कहेंगे आमन्तु बिल्लाही, मैं ईमान लाया अल्लाह पर, जबकि यहाँ पे पर आ रहे हैं ना, उर्दू जुबान डिमांड करती है हम कहें मैं ईमान लाया अल्लाह पर, जबकि पर का मानी तो अरबी में अला था ना, लेकिन यहाँ पे हम यूं नहीं कह सकते आमन्तु अलल्लाही, ये नहीं कह सकते, दिस इज रॉन्ग। तो अरबों ने डिसाइड किया कि उन्होंने आमन्तु के लिए बिल्ला यूज करना है, उर्दू वालों ने डिसाइड किया कि मैं ईमान लाया अल्लाह से नहीं कहना, वरना तो बी का मतलब से भी हो सकता था, लेकिन नहीं, अल्लाह पर कहना है। फिर आई बिलीव इन अल्लाह, अब इंग्लिश वाले कहते हैं आई बिलीव अपॉन अल्लाह नहीं हो सकता, वो कहते हैं दिस इज रॉन्ग, वो कहते हैं आई बिलीव इन अल्लाह होगा, हालांकि इनका मतलब, इनका तो मतलब फी होना चाहिए अरबी में। अब देखें हर जुबान ने एक अपना अपना हरफ जर लिया, ठीक है ना, किसी जुबान ने किसी अपना अपना जो है ना, जो उनके लिए सूटेबल था, उनके कवायद के हवाले से उन्होंने अपना हरफ जर अलग लिया। अरबी वालों ने ईमान लाने के लिए बी का इंतखाब किया, उर्दू वालों ने पर का किया, इंग्लिश वालों ने इनका किया, ठीक है ना। इसका मतलब है कि ये थोड़ा सा आपके पास एक गुंजाइश होनी चाहिए कि जब भी आप तर्जुमा वगैरह करेंगे या पढ़ेंगे, ऐसे नहीं कि आपने बिल्कुल लफ्ज का लफ्ज ही तर्जुमा ही ढूंढना है, तर्जुमा हर लैंग्वेज की एक अपनी डिमांड के मुताबिक एडजस्ट होगा। एक ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि जब सल्ली के बाद ली होता है तो उसका मतलब होता है कि नमाज पढ़िए, ठीक है ना, फसल्ली ली रब्बी का वनहर सूरतुल कौसर में आता है, ठीक है। जबकि सल्ले अला का मतलब होता है कि रहमत भेजिए, और ये हमारे पास दरूद शरीफ में हम हर वक्त पढ़ते रहते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ले अला। आप देखिए ना, सल्ले का बुनियादी मतलब तो वैसे नमाज ही होता है ना, सलात से निकला है, लेकिन जब सल्ले के साथ अला आ जाएगा तो ये रहमत भेजने के मानी में आ जाएगा, लेकिन सल्ले के साथ जब ली आ जाएगा तो ये नमाज पढ़ने के मानी में आ जाएगा। तो ये हमने इन 2-3 चीजों का हमेशा लैंग्वेज में ध्यान रखना होता है। हमने इशारा करने के लिए कुछ अल्फाज सीखे थे ना, याद रखिएगा, ये भी इस्म होते हैं, ठीक है ना, ये भी इस्म है, इसीलिए तो इनको इसमें इशारा कहते हैं। इनको क्या कहते हैं, हमने कहा था अस्माए इशारा, ठीक है, ये भी इस्म है। अब देखिए ये है तो इस्म, ना तो इनके साथ अलिफ लाम है, ना इनके एंड में तनवीन है, कुछ नहीं है। इसी तरह मा के साथ भी नहीं था, इसी तरह इंदा के साथ भी नहीं था। तो एक्सेप्शनल केसेस हमेशा आपके सामने रहने चाहिए, ठीक है। हाजा का मतलब होता है कोई चीज करीब की तरफ हमने इशारा करना, हाजा ये, जबकि उसकी जमा बना लेंगे हा उलाई, ये हाजा किताबुन हा उलाई कुतुबुन, दूर की तरफ इशारा करना है, ये मुजक्कर की बात हो रही है अभी, ठीक है ना, बेसिक हम हर चीज को मुजक्कर से स्टार्ट करते हैं, जालिका वो और उलाई का वो सब, ठीक है, जालिका किताबुन उलाई का कुतुबुन, इस तरह से हम, ये हमारी टीपीआई है, और इसी की मोनस बना लेंगे। तो हाजा हाजे ही, हमने ये वाला हैंड यूज कर लिया, हाजा किताबुन और हाजे ही कुरासतुन, कुरासतुन जो है वो नोटबुक को कहते हैं, ठीक है ना, जिस तरह की नोटबुक है इसको कहते हैं कुरासा, ठीक है। या कोई भी और आपको मैंने दिखाई थी चीजें, नजारा, हाजे ही, अगर मेरे पास ये ऐनक है तो मैं कहूंगी हाजे ही नजारा, तो ये एक ऐनक है, या फिर ये मेरे पास एक वॉच है तो मैं कहूंगी कि हाजे ही साअतुन, ये एक घड़ी है, ठीक है। उसके बाद अगर हमने दूर की तरफ इशारा करना है, मतलब हाजा से हाजे ही बना था ना, तो हमने हाजे ही की जमा भी बना लेते हैं। अगर हाजे ही की जमा बनाए 4 फिंगर्स के साथ तो हम कहेंगे हा उलाई, इसकी जमा सेम होगी, ठीक है ना, हा उलाई। कोई भी अगर हमारे पास जमा में साआतुन, एक घड़ी, हाजे ही साआतुन, हा उलाई साआतुन, इस तरह से हम कह सकते हैं। और जालिका हमने दूर के लिए इशारा किया था मुजक्कर को, तो मुजक्कर मोनस का दूर का इशारा तिलका होगा। इनकी टीपीआई को आपने इस तरह से आपने जहन में रखना है। जब आप राइट हैंड यूज करें तो राइट से डायगोनल आपने जो मुजक्कर के लिए दूर का इशारा बनाने हैं, और लेफ्ट हैंड यूज करें तो लेफ्ट के लिए डायगोनल आपने मोनस के लिए दूर का इशारा बनाना है। उसको पूरा टेबल हम बना सकते हैं ना, हाजा, फिर इसकी जमा हा उलाई, फिर हाजे ही, फिर हा उलाई, फिर जालिका और उलाई का, फिर तिलका, फिर उलाई का। जिस तरह तिलका, मैं कोई भी चीज वहां पे देख रही हूँ, तिलका मदरसा, तुम दूर है कोई मदरसा, ठीक है।
तो इस तरह से हम, और तिलका की जमा भी उलाई का ही आएगी, जिस तरह मैं कह रही हूँ तिलका नाफिजतुन, उलाई का नाफिजातुन, खिड़की को कहते हैं नाफिजा। तो आपकी बुक में मोनस के बारे में कुछ ज़्यादा चूंकि अभी नहीं बताया जा रहा, इसलिए हमने भी इतने ही अल्फाज पढ़े। उसके बाद हमने जो मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक शुरू किया था वो हमारा फेल का टॉपिक था, जिसमें हमने देखा था कि अरबिक में तमाम के तमाम जो अफ़ाल हैं वो 3 हरूफ से मिलके बनते हैं ना, फ़अला उसने किया, फ़तहा उसने खोला, नसरा उसने मदद की, दौरबा उसने मारा। तो इसके बारे में हमने देखा था कि 3 किस्म के ज़माने होते हैं। अभी हमने सिर्फ फेले माजी को पढ़ना शुरू किया, यानी पास्ट टेंस को हमने पढ़ना शुरू किया, जो हो गया, ठीक है ना। अभी हमने मुदारे और अमर के बारे में इंशाल्लाह अगले अस्बाक में पढ़ना है। फिर हम इनके एक सेट्स का कॉन्सेप्ट भी देखना शुरू किया था हमने। सेट्स बेसिकली तो बनेंगे अगले अस्बाक में जाकर जब हम फेले मुजारे पढ़ेंगे, लेकिन अभी हम सिर्फ इतना देखते हैं कि पहला सेट हमने पढ़ा था फ़अला, और उसमें हमने फ़अला उसने किया, फ़तहा उसने खोला, जअला उसने बनाया। हमने ये 3 अल्फाज सीखे थे टेबल्स के साथ, और हमने देखा कि फ़अला सिर्फ हमने फ़ा को चेंज किया ना जीम से, सिर्फ, तो एक नया वर्ड बन गया। फ़अला का मतलब था उसने किया, जबकि जअला का मतलब था उसने बनाया। टोटली एक नया एक वर्ड बन गया। तो एक सांचा था फ़अला, बेसिकली सांचा था फ़अला, ठीक है ना। और उस सांचे में एक हर्फ की तब्दीली ने मीनिंग को चेंज कर दिया। तो अरबी जुबान में इस तरह होता है। तो हमने देखा था कि बेसिक वर्ड होता है फ़अला, ये फेले माजी का पहला वर्ड होता है, ये हमारी बेस होती है, ठीक है ना, ये हमारा बुनियादी वर्ड है। उसके बाद हम देखते हैं कि जब उसकी जमा बनाते हैं तो फ़अलू बन जाता है। जब हम सामने वाले से बात करते हैं तो फ़ाल्ता कहते हैं, जब हम अपनी बात करते हैं तो फ़ालतू कहते हैं। फिर जब हम सामने वाले ज्यादा लोगों से बात करते हैं फ़ालतुम कहते हैं। फिर हम अपने जमा के ग्रुप से बात करते हैं तो फ़ालना कहते हैं। हमने फिर इनको रिलेट भी किया था, हमने कहा था कि इसको अंता से रिलेट कर लें, इसको अना से रिलेट कर लें, इसको अंतुम से कर लें, और इसको नहनू से कर लें। ये हम आगे भी अभी देखते हैं। और फ़अला के अंदर एक डूअर होता है जिसको हुआ कहते हैं, और ये हम होते हैं, ज़्यादा करने वाले लोग होते हैं। इसको हम आगे भी देखते हैं। इसी तरह जअला था, इनके टेबल्स को हम आगे भी जाके प्रैक्टिस करते हैं। जअला का मतलब होता है उसने बनाया, ये फिर उसकी जमा है। इनको आप पेयर्स बना लें, जअला जअलू बना लें, फिर जअलता जअलतू बना लें, ता तू इस तरह से, और फिर तुम ना, इनकी इस तरह से आप प्रैक्टिस कर लें। आगे देखते हैं फ़तहा में भी इसी तरह से आप करें कि फ़तहा उसने खोला, ये वाहिद है और जमा है, ठीक है ना। ये तो हो गया वाहिद जमा, ये हो गया आमने सामने। फ़तहता फ़तहतु, तुमने खोला मैंने खोला, और फ़तहतुम फ़तहना भी आमने सामने जमा है ना, तुम सबने खोला हम सबने खोला। अब इनके टेबल्स की प्रैक्टिस करते हैं। 9000 का वर्ड भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कुरान में भी हमने पीछे एक स्लाइड में देखा था कि टोटल 9000 लाइंस है ना, ठीक है ना। तो इसका मतलब है कि हर लाइन में ऑन दी एवरेज इन पैटर्न्स के ऊपर कोई ना कोई एक फेल आएगा, एक वर्ड आएगा। फ़अला के टेबल को प्रैक्टिस करते हैं। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सबने किया, फ़अलना हम सबने किया। इसको आपने अभी ज़हन में रखना है। अभी हम इसके डायलॉग्स भी करेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। इंपॉर्टेंट बात आपने ये याद रखनी है कि हेड जो है ना फेले माजी का, हेड जो है इंटैक्ट है, इसकी टेल में चेंजेस आती हैं। टेल में ये चेंजेस आपको दिखाई गई हैं, ये चेंजेस आपको दिखाई गई हैं। आपको बताया गया कि शुरू में तो तीनों पे ज़बर आएगी, फ़अला सिंपल, ठीक है ना, ज़बर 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 फ़अला, ठीक है। उसके बाद वाव और अलिफ की एडिशन जो है वो जमा की निशानी होती है। उसके बाद एक फ़अलता फ़अलतू को आपने याद रखना है, फ़अलता फ़अलतू फ़अलता फ़अलतू, आपने किया मैंने किया, आपने किया मैंने किया। ये इंपॉर्टेंट एक स्विच होता है, इस पेयर को आपने याद रखना है। और फिर फ़अलतुम और फ़अलना, ये आपने इस स्विच को भी याद रखना है। फ़अलतुम आप सबने किया, फ़अलना हम सबने किया। अब हम इसका एक डायलॉग से थोड़ा सा इसको दोबारा से देखते हैं। अगर हम पूछ रहे हैं हल फ़अला, क्या उसने किया, तो जवाब आएगा नअम फ़अला। फ़अला का जवाब फ़अला से आता है। हल फ़अलू, 4 उंगलियां, हल फ़अलू क्या उन सब ने किया, तो नअम फ़अलू, तो फ़अलू का जवाब फ़अलू से आएगा। हल फ़अलता क्या आपने किया, तो नअम फ़अलतु, जी हाँ मैंने किया। हल फ़अलतुम क्या आप सबने किया, नअम फ़अलना, जी हाँ हम सबने किया। तो याद रखने की बात है कि फ़अला का जवाब फ़अला से आता है, फ़अलू का जवाब फ़अलू से आता है, जबकि फ़अलता का जवाब फ़अलतू से आता है, और फ़अलतुम का जवाब फ़अलना से आता है। यही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है डायलॉग में, और यही सारे टेबल्स में हम इस हवाले से करते हैं। एक और हमने कॉन्सेप्ट सीखा था पेश का और ज़बर का। हम कहते हैं कि पेश जो है वो असली हालत है, असली यानी कि करने वाला जो डूअर होता है, ठीक है ना, डूअर जो होता है ना उसके ऊपर पेश होती है, डूअर हो जाए या सब्जेक्ट इसको कह लें। ऑब्जेक्ट जो है ना उसके ऊपर ज़बर आ जाती है। कैसे,
देखें यहाँ पे ना ये जो पूरा डायलॉग्स का सेट है इसमें हर जगह पे आपको ना ये खैरन नजर आ रहा है ना, जबर जबर नजर आ रही है, इसलिए कि यहाँ पे खैरन का लफ्ज ऐसे इस्तेमाल हुआ है कि ये वो जो जिसने काम किया ना उस काम को बताया जा रहा है वो काम कैसा था, वो काम खैर का काम था, ठीक है ना। तो डायलॉग हमारा पहला बनता है या क्वेश्चन बनता है हल फ़अला खैरन, क्या उसने अच्छा किया, अच्छा काम किया, तो जवाब आएगा नअम फ़अला खैरन, हल फ़अलू खैरन, नअम फ़अलू खैरन, हल फ़अलता खैरन, क्या आपने अच्छा काम किया, नअम फ़अलतु खैरन, जी हाँ मैंने अच्छा काम, हल फ़अलतुम खैरन, क्या आप सबने अच्छा काम किया, नअम फ़अलना खैरन। अच्छा इसमें ये है कि यहाँ पे इसलिए खैरन खैरन आया, खैरून का यहाँ पे काम ही नहीं है, क्योंकि खैरून तो डूअर होता ना, तो डूअर का तो यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट नहीं ना बन रहा। आगे जो वो आएगा ना जायद वाला कॉन्सेप्ट, उसमें हम इस चीज को देखेंगे। देखें फ़अला का हमने इस तरह से एक कॉन्वर्सेशन का एक डायलॉग किया तो हमें थोड़ा सा इसका पता चला कि बिल्कुल उसी रिदम के ऊपर हमारा जाला के टेबल भी बन रहा है, हमने उसी तरह से करना है। जाला उसने बनाया, जालून सबने बनाया, जालता आपने बनाया, जालतू मैंने बनाया, जालतुम आप सबने बनाया, जालना हम सबने बनाया। इसकी टीपीआई की बहुत ज्यादा प्रैक्टिस हमें करनी पड़ेगी, ठीक है। आप टीपीआई मेरे साथ साथ कीजिए, मीनिंग तो पहले वाले हमें जो ना वर्ड का ही याद रखना है, इससे ज्यादा आगे मीनिंग्स हमें याद रखने की जरूरत नहीं है, वो हमें खुद ब खुद समझ में आ जाएंगे ना। जब हम जालू कह रहे इसका मतलब है कि हम उन सब की जमा, मतलब उसकी जमा उन, और फिर वही तर्जुमा हमारा जो है वो साथ अप्लाई हो जाएगा। जालता बिल्कुल वैसे ही जैसे पहला वाला उसने बनाया याद हो गया ना, तो जालता आपने बनाया, जालतू मैंने बनाया, हम इसके तर्जुमे को खुद ही जो है वो उसके ऊपर अप्लाई करते जाएंगे। इसी तरह फतहा उसने खोला, फतहा उसने खोला, फतह उन सबने खोला, फतह आपने खोला, फतह तू मैंने खोला, फतह तुम आप सबने खोला, फतह ना हम सबने खोला। बाद में तर्जुमे को छोड़ दें और क्विकली इसकी टीपीआई और अपनी जो अदायगी है जुबान से फ्लुएंसी में उसके ऊपर तवज्जो रखिएगा, ठीक है ना। फतह फतहू, फतह फतह तू, फतह तुम, फतह ना, क्योंकि हमें पहला तर्जुमा सिर्फ आना चाहिए। ये हमारा पहला सेट था जिसमें हमने देखा था फ़अला, जअला और फतह, तीन हमने इसमें टेबल्स को देखा, जिसमें से एक टेबल की हमने थोड़े से कॉन्वर्सेशन के हमने जुमले भी सीखे। उसके बाद दूसरा सेट था हमारा, बेसिकली सेट का नाम है नौसरा, ठीक है ना। नसरा उसने मदद की। उसके बाद इसमें तीन और वर्ड्स हमने इसी पैटर्न पे सीखे। खलका उसने पैदा किया, अबदा उसने इबादत की, ज़करा उसने याद किया। इसको चाहे ऐसे पढ़ लें या वैसे पढ़ लें, पैदा किया उसने या उसने पैदा किया, इबादत की उसने या उसने इबादत की, दोनों तरह से आप पढ़ सकते हैं। नसरा का टेबल कोई करेंगे, कोई कर लें स्टूडेंट, हैंड रेस थे पहले, सॉरी वो हो नहीं सका था। अब जिन लोगों ने पहले पार्टिसिपेट नहीं किया था वो कर लें नसरा का टेबल। जी कोई एक कर लें आप में से। नसरा उसने मदद, वालेकुम सलाम, मुनज़्ज़ा नदीम मिर्जा। जी जी हाँ जी, नासरा इसने मदद की, नासरू इन सब ने मदद की, नसरता आपने मदद की, नसरतुम मैंने मदद की, नसरतुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की। माशाल्लाह बहुत अच्छा। अच्छा जो पहले वाले दो होते हैं ना इनको आप उस बोला करें, उस, ठीक है। उसने हाँ उसने हाँ मदद उन ये जरूरी है, ठीक है ना, उस और उन कहेंगे, सही। अच्छा ये डायलॉग भी आप खुद ही कीजिए। हल नसरा आप करें, हल नसरा क्या उसने मदद की, क्या जी उसने मदद की, नाम नसरा हाँ उसने मदद की, हल नसरू क्या उन सब ने मदद की, नअम नसरू हाँ उन सब ने मदद की, हल नसरत नसरता क्या आपने मदद की, नअम नसरतु हाँ हमने मदद की, हल नसरतु क्या मैंने मदद की, नअम नसरना हाँ हम सब ने मदद की। जज़ाकल्लाह। अच्छा इसमें ना आपने तर्जुमे का ध्यान रखना है, नसरता का मतलब है तुम और नसरतु का मतलब है मैं, ये वाहिद है, ये दोनों वाहिद है, ठीक है। अच्छा उसके बाद नसरतुम का मतलब है तुम सब, चाहे आप इनको तुम सब कहें या आप सब कहें एक ही बात है, ये जमा है, ठीक है। और नसरना का मतलब होता है हम सब कहें या ना कहें, लेकिन हम का मतलब है कि वी प्लूरल, ठीक है। ये तर्जुमे का आपने ध्यान रखना है, पहले दोनों वाहिद, ये देखो ना इसमें तो एक वाहिद है एक जमा है, ऐसे है ना, लेकिन इसमें इसमें ये भी वाहिद है और ये भी वाहिद है, इसमें ये भी जमा है और ये भी जमा है, ये आपने ध्यान, ठीक है। टेबल में आपने इसका जो वाहिद जमा का कॉन्सेप्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा ना कॉन्वर्सेशन में। हम जब किसी वाहिद से बात करेंगे तो हम वाहिद का लफ्ज इस्तेमाल करेंगे लाजमन, ये नहीं हो सकता हम किसी वाहिद से बात करें हम उनके लिए जमा का वर्ड नहीं यूज करें, ठीक है। अच्छा एक ये कॉन्सेप्ट अभी देखिए जरा, ये ज़ाइदुन का मतलब होता है डूअर, जब जायद ने कोई काम किया है, सब्जेक्ट है। ज़ाइदन वो है जब जायद के ऊपर कोई काम हुआ है। इस कॉन्सेप्ट को देखते हैं।
हल नसरा ज़ैदन, क्या उसने मदद की ज़ैद की? नाम नसरा ज़ैदन, जी हाँ उसने मदद की ज़ैद की। हल नसरू ज़ैदन, क्या उन सब ने मदद की ज़ैद की? नाम नसरू ज़ैदन, जी हाँ उन सब ने मदद की ज़ैद की। देखिए ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ज़ैद की मदद की गई है, मदद की गई है, इसीलिए इसके ऊपर ज़बर है। किसने मदद की है? उसने की है। ये उसने कौन है? उसने हुआ है। हुआ कौन है? डूअर है। डूअर से मतलब है सब्जेक्ट है। ज़ैद कौन है? मदद की गई है, ये ऑब्जेक्ट है। एक बात याद रखें, जब भी कोई फेल वाला जुमला होगा, फेल, उसके लिए ना काम करने वाला चाहिए होगा, लाजमन चाहिए, लाजिम, जिस पर काम हुआ ना, जरूरी नहीं है कि वो हमें चाहिए, है तो ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं। यानी हमें फेल और डूअर सब्जेक्ट लाजिमन चाहिए, लाजिमन चाहिए, ये जरूरी नहीं है, हो जाए तो ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं। इस बात को दोबारा से देखिए, हल नसरता ज़ैदन, क्या तुमने मदद की ज़ैद की? इसमें डूअर कौन है? इसमें अंता है, अंता डूअर है, लेकिन वही ज़ैद के ऊपर हर दफा एक्शन ज़ैद के ऊपर ही हो रहा है, क्योंकि ज़ैद के ऊपर ज़बर है। इसका मतलब है जो हमारा हर दफा जो ऑब्जेक्ट है ना, ऑब्जेक्ट वो हमारा ज़ैद है। कंफर्म हो गया, क्योंकि ज़ैद पे ज़बर आ रही है, ज़ैद हमारा ऑब्जेक्ट है जिसको मदद मिल रही है। यहाँ पे हुआ मदद कर रहा था, यहाँ पे हुम मदद कर रहा है, इसके अंदर हुम छुपा हुआ है, इसके अंदर हुआ छुपा हुआ है। यहाँ पे अंता मदद कर रहा है, क्योंकि नसरता अंता, यहाँ पे नसर तुम में अंतुम मदद कर रहा है, अंतुम अंतुम। अच्छा, अब मैं जवाब दे रही हूँ नाम नसर तू ज़ैदन, अब मैं अपनी तरफ एक सिंगल फिंगर कर रही हूँ, आपको टीपीआई समझा रही है कि यहाँ पे जो मदद करने वाला है ना वो अना है, क्योंकि ये अना का इशारा था ना, अना नाम नसर तू ज़ैदन। बेसिकली जो हमारा बिल्कुल बुनियादी पहला टेबल था वो हुआ हुम अंता अना अंतुम नहनु का टेबल था। इसका मतलब है कि नसर तू की जो टीपीआई है वो अना की टीपीआई है। अना का मतलब है कि जी हाँ मैंने मदद की ज़ैद की। हल नसर तुम ज़ैदन, क्या तुम सब ने मदद की ज़ैद की? तो तुम सब के लिए पहली वाली टीपीआई क्या थी? पहले लेसन में पढ़ी थी, अंतुम थी। ठीक है, तो अब जब हम जवाब दे रहे हैं ना, जब मैं आप सबसे पूछ रही हूँ तो आप सब कहेंगे जी हमने मदद की, तो आप लोग अपनी तरफ इशारा करेंगे, आप कहेंगे नाम नहनु, मतलब नहनु या कुछ भी कह के बोलेंगे ना। तो यहाँ पे चूंकि फेल का जिक्र हो रहा है, तो वो जो नहनु है ना वो नसरना में नहनु छुपा हुआ है, इसके अंदर नहनु का कॉन्सेप्ट छुपा हुआ है, नहनु का डूअर छुपा हुआ है। इसको आगे भी देखते हैं, इस पे आपने भी परेशान नहीं होना, ये अभी थोड़ा सा कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस हुआ है, अगले वाले अफाल में भी इसका जिक्र अभी आ रहा है। खलका के टेबल अभी कोई पार्टिसिपेंट करें जरा मेरे साथ, जिनका हैंड रेस था, सॉरी जिनका पहले हैंड रेस था, वो खलका के टेबल पहले करें। खलका का मतलब होता है उसने पैदा किया। करें जरा, कोई करेगा? कोई आ जाए, सिस्टर या ब्रदर, कोई भी खलका के टेबल करें, उसने पैदा किया। जी, खाला का उसने पैदा किया, खलकू उन सब ने पैदा किया, खलक आपने पैदा किया, खलक तू मैंने पैदा किया, खलक तुम आप सब ने पैदा किया, खलकना हम सब ने पैदा किया। बिल्कुल। अब आप देखिए, अब आप दोबारा से एक और कॉन्सेप्ट भी जरा देख लें। पहले हम नाम से सारे जवाब दे रहे थे ना, अब हम माँ से जवाब दे रहे हैं। हम कह रहे हैं कि माजी की नफी के लिए ना माँ यूज होता है, माजी के लिए, माजी को निगेट करना है तो माँ यूज होता है। नो में जवाब देना है, नो में जवाब देना है, माजी में तो ना यूज होगा। तो पहले हम कह रहे थे ना, क्योंकि खलका का जो अल्लाह ताला ही खालिक है ना, तो हमने यहाँ पे माँ को इस्तेमाल किया कि नहीं उसने नहीं पैदा किया। हम ये जहन में रख रहे हैं कि हर चीज को अल्लाह ताला ने पैदा किया। तो सवाल मैं कह रही हूँ हल खलका, क्या उसने पैदा किया? तो आप जवाब देंगे माँ खलका, उसने पैदा नहीं किया। इसी तरह अगला ये डायलॉग का सेट कीजिएगा, हल खलकू, हल खलकू, क्या उन सब ने पैदा किया, माँ खलकू नहीं उन सब ने पैदा नहीं किया। हल खलकता, क्या मैं आपने पैदा किया, माँ खलकतू नहीं मैंने पैदा नहीं किया। हल खलक तुम, क्या आप सब ने पैदा किया, माँ खलकना नहीं हम सब ने पैदा नहीं किया। बिल्कुल ठीक है माशा। तो ये आपने इस कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा समझा। अब देखिए कि शैउन में भी बिल्कुल वैसे जैसे हम ज़ैदुन और ज़ैदन की बात करे थे, या खैरुन या खैरन की बात करे थे, उसी तरह हम शैउन और शैयन की बात करते हैं। यहाँ पे भी हमारे लिए ना शैअन का लफ्ज सिर्फ इस्तेमाल हो रहा है, इसलिए कि शैयन इस वक्त यहाँ पे इस पूरे डायलॉग सेट में ना शैयन ऑब्जेक्ट है हमारा ना, ठीक है ना। हमारा सब्जेक्ट कौन सा है? हल खलका, क्या उसने पैदा किया। जो डूअर है वो कौन है? हुआ, हुआ, यहाँ पे हुआ डूअर है। क्या उसने पैदा की कोई चीज? शयन का मतलब होता है कोई चीज, ठीक है ना। हम पूछ रहे हैं क्या उसने पैदा की कोई चीज, तो जवाब आ रहा है नहीं, माँ, माँ जो है ना,
माँ क्या है असल में, मैं आपको बताती हूँ, याद रखिए। माँ जो है ना नाम का ऑपोजिट है, नहीं इक्वल नहीं लिखना था, ऑपोजिट, ऑपोजिट है, ठीक है ना। नाम का मतलब होता है जी हाँ, जी हाँ, और माँ का मतलब होता है नहीं, ठीक है, ये याद रखिए। अच्छा, अब आ गया, हम बात कर रहे थे कि इसके बीच में एक हुआ जो है ना वो काम करने वाला है, इसके बीच में हुम जो है काम करने वाला है, इसके बीच में अंता जो है काम करने वाला है, इसके बीच में अंतुम काम करने वाला है। काम करने वाला जरूरी चाहिए, हमें जरूरी चाहिए, हमें ढूंढना है काम करने वाला। मा खलकतु शैअन, यहाँ पे अना है और यहाँ पे नाहनु है। जैसे किसी फेल की बात होगी, कहीं पे भी कोई फेल आएगा, आपने देखना है कि ये तो हो गया फेल, अब इसका करने वाला कौन है। अगर तो वो सामने नजर आ जाएगा किसी तरह से, वो पेश वाला कोई इसम नजर आ जाएगा आपको, अभी मैं उसके बारे में भी बताती हूँ, तब तो वो आपका वो जाहिर हो गया, तब आपका जो काम करने वाला वो जाहिर हो गया। अगर वो जाहिर नहीं हो रहा तो उसको छुपे हुए को निकालना है। वो हुआ हुम का टेबल आप उसके ऊपर चलाएंगे, हुआ हुम अंता अना अंतुम ना। तो हाल खलकता शैअन, क्या तुमने पैदा की कोई चीज, मा खलकतु शैअन, ये अभी हमने किया था। अच्छा, इसी सेट में एक टेबल, अब जकरा का मतलब होता है उसने जिक्र किया, और एक और मतलब होता है उसने याद किया। तो अगर कहीं पे लिखा हो ना याद किया, जिक्र करना, तो वो भी सही तर्जुमा है। जकरा उसने जिक्र किया, जकरु उन सब ने जिक्र किया, जकरता आपने जिक्र किया, जकरतु मैंने जिक्र किया, जकरतुम आप सबने जिक्र किया, जकरना हम सबने जिक्र किया। ये आपने जो है टेबल याद ही करना है। जकरता का पेयर बनाए, जकरता जकरतु, फिर जकरतुम जकरना का पेयर बनाए, और ये तो आपको पता ही है कि ये जो है वाहिद जमा, ये वाहिद और जमा है, ठीक है ना। जबकि ये वाहिद वाहिद है, ये दोनों वाहिद वाहिद हैं, इनको आप ऑब्जर्व करें, ठीक है ना। ये दोनों जमा जमा है, ये स्विच है, ये आपस में कॉन्वर्सेशन में वाहिद जो है ना वाहिद से जवाब आ रहा है, जमा का जमा से जवाब आ रहा है। इस पे आपने गौर करना है। और इसी सेट के अंदर एक अबदा का लफ्ज था, अबदा उसने इबादत की, तो अबदा अबदा उसने इबादत की, अबद उन सब ने इबादत की, अबदता आपने इबादत की, अबदतु मैंने इबादत की, अबदतुम आप सब ने इबादत की, अबादना हम सब ने इबादत की। यहाँ पे आपने इसकी तशदीद को ऑब्जर्व करना है। 3 जगहों पे जो तशदीद आ रही है, ये तजवीद का रूल है। एक और सेट था दराबा। अब यहाँ से मैंने आपको एक और बात समझानी है, इसको जरा गौर से सुनिएगा। दराबा का मतलब उसने मारा, ठीक है ना। इसका टेबल क्विकली देख लेते हैं। दराबा वही रिदम है बिल्कुल, इसमें तो कोई ऐसी चीज नहीं है ना। एक दफा आप याद करेंगे, दराबा उसने मारा, दराबूम सबने मारा, दरबता आपने मारा, दरबतु मैंने मारा, दरबतु हम सबने मारा, दरबता हम सबने मारा। अब इसमें समझने की बात क्या है कि हल दराबा, क्या उसने मारा, तो जवाब उसी तरह से हम दे रहे हैं मा दरबा, क्योंकि मारना तो अच्छी बात नहीं है, तो हम इसको नाम से नहीं कह रहे, हम एडमिट नहीं कर रहे, हम कह रहे नहीं मैंने नहीं मारा। तो हल दरबू, क्या उन सबने मारा, तो मा दरबू नहीं उन सबने नहीं मारा। हल दरबता मा दरबतु, हल दरबतु मा दरबना। अब जैद आ गया। जैद को थोड़ी सी मार्क पढ़ने की एक एग्जांपल होगी तो आपको जरा बात सही समझ में आएगी। देखें, जैद ने अगर तो जैद ने मारा है ना, तो वो मारने वाला है ना अगर, ठीक है ना, तो उसके ऊपर पेश आएगी। अगर जैद को मार पड़ी है ना, तो उसके ऊपर जबर आएगी। सिंपल समझने के लिए समझे, ठीक है। अब हम कह रहे हैं हल दरबा जैदन, क्या उसने मारा, यहाँ पे है उसने मारा, ठीक है ना। ये जो उस है ना, उस ये डूअर है इस वक्त। हल दरबा जैदन, क्या उसने मारा जैद को, ये है जैद को, ये जबर बता रही है कि जैद को मार पड़ी है, जैद को मार पड़ी है, हर जगह पे जैद को मार पड़ी है। अरबी की जबर, उर्दू की को, उर्दू की ने, अरबी की पेश। जैद ने मारा। अच्छा, अब जैद ने मारा का कहां से कॉन्सेप्ट आएगा, ये देखें। मैं कह रही हूँ, इसको क्लियर करती हूँ ताकि, अगर मैं कह रही हूँ हल दरबा जैदुन, जुमला ये बना लेते हैं, क्या जैद ने मारा, क्या जैद ने मारा। देखें अब मतलब ऑल टुगेदर चेंज हो गया। मैं कह रही थी अरबिक की पेश इज इक्वल टू उर्दू की ने, फिर मैंने आपको बताया था कि अरबिक की जबर इज इक्वल टू उर्दू की के, को जैद को मार पड़ी, ठीक है ना। अब इस कॉन्सेप्ट को दोबारा से देखिए। हम कह रहे हैं हल दरा वो, अब आप ऐसे करें, यहाँ पे खालिद लिखते हैं, ठीक है ना, खालिदुन करते हैं। हल दरबा खालिदुन जैदन, इसको जैदन को रहने दें। क्या खालिद ने मारा जैद को, ये को जबर बता रही है, और ये जो ने है खालिद ने मारा, ये पेश बता रही है। अच्छा, अब आप कहेंगे कि आप तो कह रहे थे कि जी हुआ इसमें डूअर होता है। हुआ जब डूअर होता है जब खालिद नजर नहीं आता, जब यानी कोई पेश वाला इसम आगे नजर नहीं आएगा तो हुआ डूअर होगा। अभी यहाँ पे कुछ नहीं है ना, तो अब इसका डूअर तो मुझे ढूंढना है हर हाल में, तो मैं कहूंगी हुआ डूअर है। अभी पेश वाला कोई इसम नहीं है ना, ठीक है ना।
مجھے کوئی سبجیکٹ ملا ہی نہیں, مجھے صرف آبجیکٹ نظر آ رہا ہے. آبجیکٹ تو ہو یا نہ ہو میرا جملہ تو بن سکتا تھا نا, آبجیکٹ ہونا ضروری نہیں تھا نا, میرا جملہ تو یوں بھی بن جاتا. اگر دیکھیں یہ بھی میرا جملہ کمپلیٹ ہے, صرف اگر میں کہوں نا ضربا, یہ عربی زبان کا ایک کمپلیٹ جملہ ہے. ضربا کا مطلب ہوتا ہے اس نے مارا. اب اس کے اندر فعل بھی ہے, مارنے کا فعل شامل ہے, اور اس شامل ہے ڈوئر. اگر میں کہہ دوں ہوا ضربا, یہ بھی عربی زبان کا ایک مکمل جملہ ہے, اس نے مارا, یہ بھی تاکیدی جملہ ہوتا ہے. ذرا ہے وہی میننگ سیم ہے, اوپر والا جملہ اور نیچے والا جملہ دونوں مطلب یہ بھی سیم ہے, یہ بھی سیم ہے. یہ ذرا تاکیدی اسلوب ہے کہ اس سے پہلے ہوا بھی آ گیا. لیکن اگر میں کہوں کہ ضربا, اگر میں کہوں کہ ضربا کوئی بھی, میں ضربا حامدون, اس کا مطلب ہے کہ اب میرا جو ڈوئر ہے وہ حامد کنفرم ہو گیا, کیونکہ مجھے آگے پیش والا اسم حامد مل گیا. ٹھیک ہے نا, ضربا حامدون. لیکن اگر یہ حامدون نہیں ہے, بلکہ صرف میرا جملہ ہے کہ ضربا, اور صرف میں کہہ رہی ہوں حامدن, بلکہ میں کہہ رہی ہوں ضربا حامدن, اب کیا ہوگا کہ اس نے مارا حامد کو. اب یہاں پہ پھر مجھے اس پہ ریلائی کرنا پڑے گا, اب مجھے یہاں پہ ہوا کو اپنا ڈوئر بنانا پڑے گا. تو ویری سمپل کانسیپٹ ہے یہ, آپ تھوڑا سا اس کو سوچیں گے اور پڑھیں گے انشاءاللہ تو سمجھ میں یہ بہت آسانی سے آتا ہے. صرف پہلے دن دوسرے دن ذرا سننے میں تھوڑا سا لوگوں کو باسکت ہوتا ہے. تو اب ہم اس کو دوبارہ سے دیکھتے ہیں کہ اس ڈائلاگ سیٹ کو اگر ہم دیکھیں, حل ضرب زیدن, کیا اس نے مارا زید کو, ما ضرب زیدن, حل ضربوا زیدن, ما ضربوا زیدن, حل ضربت زیدن, ما ضربت زیدن, حل ضربتم زیدن, ما ضربنا زیدن. تو یہ اس کا کانسیپٹ تھا. ضربا کے ساتھ ہم نے اس کو ذرا دیکھا. اس کے بعد ہم دیکھ لیتے ہیں سمیہ کے ساتھ بھی دوبارہ یہی کانسیپٹ آ رہا ہے. یہ ہمارا چوتھا سیٹ ہے سمیہ, اور اسی کے انڈر ہم نے عالمہ اور عاملہ کے 2 ورڈز کو بھی سیکھنا ہے. اب کوئی میرے ساتھ ٹیبل کر لیں. سمیہ جو سسٹر پہلے کرنا چاہ رہی تھی اور نہیں کر سکی تھی, یا بردر, وہ کر لیں. سمیہ کا ٹیبل کریں. اس نے سنا, سمیہ اس نے سنا, جی کیجئے. سمیہ اس نے سنا, کر لیں جن کا بھی ہینڈ ریز ہے. میں کر لوں. جی آپ کر لیں. جی سمیہ اس نے سنا, اس نے سنا. سمیع ان سب نے سنا. جی سمیتا آپ نے سنا. سمیتو میں نے سنا. سمیتم آپ سب نے سنا. سمینا ہم سب نے سنا. ماشاءاللہ, بالکل ٹھیک ہے. اب یہ بھی کر لیں جلدی سے. حل سمیہ, حل سمیہ, نعم سمیہ, حل سمیہ. جی کیا اس نے سنا؟ نعم سمیع, جی ہاں اس نے سنا. حل سمیع, کیا ان سب نے سنا؟ نعم سمیع, جی ہاں ان سب نے سنا. حل سمیتا, کیا آپ نے سنا؟ نعم سمیت, جی ہاں میں نے سنا. حل سمیتم, کیا آپ سب نے سنا؟ نعم سمینا, جی ہم سب نے سنا. ماشاءاللہ, بالکل ٹھیک ہے. اب دیکھیں اس میں بھی اگین وہی کانسیپٹ آ گیا, پیش والا اور زبر والا. اب یہاں پہ تنوین نہیں نظر آ رہی, کیوں؟ اس لیے کہ ال ہے نا. اگر خالی قرآن ہوتا نا تو یوں ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, یہ بھی آپ نے ابھی پڑھا تھا. تو یہ یہاں پہ چونکہ ال ہے اس لیے سنگل حرکت آ گئی. اچھا, اب ہے اگر کسی نے قرآن سنا ہے تو قرآن دیکھیں یہاں پہ کیا ہے, آبجیکٹ ہے نا, جس کو سنا گیا. سننے کا عمل کس پہ ہوا؟ قرآن پہ ہوا ہے. تو ہم کوشچن بنائیں گے, حل سمع القرآن, کیا اس نے سنا قرآن؟ نعم سمع القرآن. حل سمع القرآن, نعم سمع القرآن. حل سمعت القرآن, نعم سمعت القرآن. حل سمعتم القرآن, نعم سمعنا القرآن. یہاں پہ ہم نے یہ بھی پڑھا تھا, اس کو ہم جوڑ لیتے ہیں. ویسے تو یہ جزم ہے نا, یہاں پہ سمعتم تھا, تو جب ہم نے اس کو جوڑنا ہے, کمبائن کرنا ہے, تو ہم کہیں گے اس پہ پیش لگا دیں گے. ہم کہیں گے حل سمعتم القرآن, یہ جوڑنے کے لیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ والا کانسیپٹ ہم نے سمجھا تھا. اور اسی کے اوپر ہم نے علیمہ, یعنی اس نے جانا, علم سے نکلا نا, علیمہ اس نے جانا. یہ علیمہ کا ٹیبل بھی کر لیں جو بھی سسٹر کرنا چاہ رہی ہیں. علیمہ اس نے جانا, علیمون سب نے جانا. جو پہلے کر رہی تھی نا, ان کو موقع نہیں ملا تھا, وہ کر لیں. علیمہ, جی کر لیں سسٹر, ایک سسٹر کوئی ایک کر لیں. علیمہ اس نے جانا. علیمہ, جی علیمہ اس نے جانا. علیمو ان سب نے جانا. علمتا آپ نے جانا. علمتو میں نے جانا. علمتم آپ سب نے جانا. علمنا ہم سب نے جانا. جزاک اللہ, بہت اچھا. اب ایک اور کر لیں جو نیکسٹ ہے نا, جو کرنا چاہ رہی ہیں, ہینڈ ریز ہے. عاملہ کا کر لیں, عمل کرنا. عاملہ کا کریں. عاملہ اس نے عمل کیا. عاملہ اس نے عمل کیا. عاملہ اس نے عمل کیا. عاملو ان سب نے عمل کیا. عملتا آپ نے عمل کیا. عملتو میں نے عمل کیا. عملتم آپ سب نے عمل کیا. عملنا ہم سب نے عمل کیا. ماشاءاللہ. دیکھیں کہ اس میں بھی یہ جو جتنے بھی آپ نے دیکھے نا, ان میں سے آپ کوئی بھی کسی سے بھی
آپ ڈائلگ اپنا کوئی بھی بنا سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. عالمہ کا مطلب تو اس نے جانا, اگر آپ اس سے پہلے ہوا لکھ دیں تو ہوا عالمہ, یہ بھی ایک پورا سینٹینس ہے. پھر آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں, آپ کہہ سکتے ہیں کوئی سینٹینس بنا لیں, مثلا آپ کہہ سکتے ہیں حل عالمہ, کیا اس نے جانا, کیا جانا, القرآن, کیا اس نے جانا قرآن, مطلب اس نے جانا یا سیکھا کہہ سکتے ہیں کچھ بھی, ٹھیک ہے نا. کوئی بھی آپ مثلا آپ نے ابھی عملہ, آپ کہہ سکتے ہیں حل عملہ, کیا اس نے عمل کیا صالحن. یہ آپ نے دیکھنا ہے کہ جب آپ نے یہاں پہ اس کو جو بنایا ہے, آپ نے اس کو اپنا سبجیکٹ یا آبجیکٹ کا کانسیپٹ ہے, آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جب یہ آبجیکٹ ہے تو اس کے اوپر زبر آئے گی, ٹھیک ہے نا. یا اگر آپ اس کے ساتھ کوئی ڈوئر لا رہے ہیں, آپ کہہ سکتے ہیں نا, آپ کہہ سکتے ہیں حل عملہ زیدون. آپ دیکھیں نا زید آپ کا ڈوئر بن گیا, کیا عمل کیا زید نے صالحن, کیا زید نے اچھا عمل کیا, بن گیا نا آپ کا سینٹینس. کہیں پہ بھی کسی بھی ٹیبل میں آپ چلے جائیں, آپ خود سے اپنے کوئی بھی آپ اس کا بنا سکتے ہیں. یعنی آپ اس کو تھوڑا سا خود سے پریکٹس کریں نا, دارابا والے پہ خاص طور پہ, نصرہ پہ, کسی پہ بھی آپ کریں, آپ اپنے کوئی آسان سا کوئی سبجیکٹ آبجیکٹ یوز کر کے اور ان کو سوئچ کر کے, تو آپ ان کے کوئی نہ کوئی جو ہے وہ چھوٹے سے ڈائلاگس بنا سکتے ہیں. میں بھی تھوڑی سی ایکسرسائزز دوں گی, کچھ لوگوں کو شاید تھوڑا سا وہ لگتا ہے کہ ہیوی لگتا ہے, اس لیے پھر میں نے تھوڑی کم دی تھی. لیکن اگر آپ اور چاہیں, دیکھیں نا, نصرہ کے ساتھ آپ کوئی بھی خالدون اگر آپ کر دیں, حل نصرہ خالدون, کیا مدد کی خالد نے, اب یہ بن جائے گا مدد کی خالد نے, ٹھیک ہے نا, اس طرح سے, ٹھیک ہے. تو آپ کہہ دیں گے نام نصرہ خالدون, اب یہ خالدون اپنی جگہ پہ خالدون ہی رہے گا, ٹھیک ہے نا. یا آپ نے ہو سکتا ہے اس کا کوئی جواب آپ نے کوئی چینج دینا ہو, آپ ہو سکتا ہے کہہ دیں ما نصرہ خالدون. یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے اگر اس میں حل نصرہ کے بعد آپ آل ٹوگیدر آپ کر دیں حامدن, اب آپ کو فاعل نہیں مل رہا, کام کرنے والا ڈوئر نہیں مل رہا. اس کا مطلب ہوگا کیا اس نے مدد کی, کس کی, حامد کی, حامد کی. اب یہ کی جو ہے نا ہمیں بتا رہا ہے زبر, کہ یہ زبر والی سچویشن آ گئی ہے, اس لیے حامد کی مدد ہوئی ہے. تو آئی ہوپ کہ یہ والا کانسیپٹ ابھی کافی حد تک کلیئر ہوا ہوگا. ابھی بھی کوئی اگر پوچھنا چاہیں, کوئی کوشچن ہو, گروپ میں پوچھنا ہو, ابھی پوچھنا ہو, تو آپ لوگ ضرور پوچھیے. آج کا لیسن الحمدللہ ہم نے کمپلیٹ کیا. لیسن مجھے پتہ ہے لینتھی ہو گیا, کیونکہ ہم لوگوں نے ریویژن کرنی تھی, اور کلاس میں چاہتی ہوں تھوڑی سی پارٹیسپیشن, میں اس سے بہت زیادہ پارٹیسپیشن کروانا چاہتی ہوں, لیکن اس میں تھوڑے سے فیو سیکنڈس اور تھوڑے سے منٹس ایکسٹرا لگ جاتے ہیں, اور ہم بہت زیادہ ٹائم باؤنڈ ہوتے ہیں ریویژن سیشن میں. خاص طور پہ ہر سیشن میں آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارا ٹائم اوپر ہی چلے جاتا ہے. بہرحال یہ ہے کہ اس کو میں کنکلوڈنگ دعا کر کے تو پھر میں آپ لوگوں سے کچھ کوسچنس لے لیتی ہوں. تو ہم نے آج کے سبق میں الحمدللہ عیادہ کیا, اس کو ہم کہتے ہیں الوردۃ جمیلۃ, ٹھیک ہے نا. اس کو ہم آج یہ سیکھ لیتے ہیں کہ پھول خوبصورت ہے, الوردۃ جمیلۃ, آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں لکا. اچھا آج کے سبق میں ہم نے جو عیادہ کیا الحمدللہ, تو پچھلے اسباق کو ہم نے کور کیا. ہم دعا کر لیتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے, پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. کوئی کوشچن آپ لوگ پوچھنا چاہیں فردر کوئی کانسیپٹ کے حوالے سے تو یو ویلکم. اور چیٹ میں بھی کچھ لوگوں کو کوشچنس تھے, سوری کہ ڈیورنگ دا سیشن میں. سسٹر مریم آپ کوشچن پوچھ لیں. الصلاۃ خیر من النوم, اس کے جواب میں الصلاۃ خیر من النوم ہی کہیں گے. میں سسٹر ایک منٹ, میں ایک جواب بھی دے دوں. کسی نے پوچھا تھا کہ الصلاۃ خیر من النوم کے جواب میں کیا کہیں گے, تو وہ یہی کہیں گے, سیم کہیں گے, الصلاۃ خیر, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد تھا جی سسٹر نے ابھی مریم نے کچھ پوچھنا ہے, آپ پوچھیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مس میں نے یہ پوچھنا تھا کہ ان سب نے کیا اور ہم سب نے کیا, آپ سب نے کیا, اس میں کیا فرق ہے فعلوا اور فعلتم میں؟ ان سب نے کیا اور آپ سب نے کیا. دیکھیں بہت فرق ہے نا, میں بتاتی ہوں. فعلو دیکھیں نا, یہ غائب کی بات ہو رہی ہے نا. ان سب نے کیا, ہمیں پتہ نہیں وہ کون لوگ ہیں. ان سب نے کیا, وہ کوئی لوگ ہیں یہاں پہ بیٹھے ہوئے, کچھ لوگ ہیں, کوئی 4 بچے ہیں, انہوں نے کیا, مطلب اپنا ہوم ورک کیا. فعلو, ان سب نے کیا. لیکن جب میں کہہ رہی ہوں فعلتم, اس کا مطلب ہے آپ 3-4 لوگ میرے سامنے بیٹھے ہوئے, میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ آپ سب نے کیا. تو دیکھیں کتنا فرق ہے نا. میں تو آپ سے مخاطب ہوں, میں کہہ رہی ہوں آپ سب نے کیا.
میں کلاس میں بچوں سے کہہ رہی ہوں آپ سب نے کیا, آپ سب نے ہوم ورک کیا. اور ایک میں بات کر رہی ہوں, میں آپ لوگوں سے گفتگو کر رہی ہوں کچھ لوگوں کے بارے میں کہ ان بچوں نے بہت اچھا کام کیا, تو وہ بچے تو اس وقت میرے سامنے نہیں ہے, وہ غیر حاضر ہے نا. میں کوئی ایبسنٹ لوگوں کے بارے میں گفتگو کر رہی ہوں, اور یہاں پہ میں آپ سے ڈائریکٹلی مخاطب ہوں. تو یہ اسی لیے تو لینگویج میں یہ جو گردان کا کانسیپٹ ہے, یہ جو ٹیبل کا کانسیپٹ ہے, یہ ہر لینگویج میں ہے نا, ٹھیک ہے نا. تو اس لیے ہوتا ہے کہ ہم نے مخاطب سے کیسے بات کرنی ہے, ہم نے ایبسنٹ شخص کے بارے میں کیسے بات کرنی ہے. یاد ہے ہم نے بالکل اپنی پہلی کلاس میں ایک بات ڈسکس کی تھی کہ گفتگو کرنے کے 3 انداز ہوتے ہیں نا ہر لینگویج میں نا. ایک ہوتا ہے تھرڈ پرسن, یہ جو غائب کی بات ہو رہی ہے. ایک ہوتا ہے سیکنڈ پرسن, آپ میرے سامنے ہیں میں اور آپ گفتگو کریں. ایک ہوتا ہے فرسٹ پرسن, میں اپنے بارے میں بات کریں. تو فرسٹ پرسن کے ہم 2 سیکھ لیتے ہیں, سیکنڈ پرسن کے ہم 2 سیکھ لیتے ہیں, تھرڈ کے ہم 2 سیکھ لیتے ہیں. یوں ہمارا 6 کا وہ ٹیبل بن جاتا ہے جو بنیادی ٹیبل ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. پھر اس کے بیچ میں ہم آہستہ آہستہ مونس کا ایک لفظ ایڈ کرنا شروع کرتے ہیں. تو یہاں سے ہم لینگویج کی بنیاد بناتے ہیں. آئی ہوپ کہ یہ کلیئر ہوئی آپ کو بات. جی جی جی, شکریہ, جزاک اللہ. اسی طرح تمام ٹیبل, ہر ٹیبل میں. سوری پلیز کنٹینیو کریں آپ. جی آپ بتائیں, اب میں نے بات کر جی. ایک تو آپ ٹیسٹ کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیں, جو ہم سیمپل کوئز دیں گے وہ بھی بتا دیں, اور پلس میں نے نوٹ کیا کہ چیٹ میں بھی کچھ اسٹوڈنٹس پوچھ رہے تھے. ایک سسٹر نے بھی انہوں نے پوچھا ہے کہ جی ورک بک میں ایک دیا ہوا ہے سیمپل مڈ کوئز, کیا وہ کرنا ہے؟ تو میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ وہ کر لیں اپنے طور پر, لیکن ہم ورک بک کریں گے بالکل سیمپل کوئز. ورک بک ٹوٹلی آپ کی پریکٹس کے لیے ہوتی ہے, سیمپل کوئز کر لیں تو بہت اچھا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. جتنے بھی کوئزز آپ کو ملیں, سمجھیں کہ آپ کو نا جب کوشچن بنا کے دیا جاتا ہے نا, تو آپ کے لیے بہت ایک ہیلپ ہو جاتی ہے کہ اچھا ہم سے یوں بھی پوچھ سکتے ہیں, یوں بھی پوچھ سکتے ہیں. تو وہ آپ کی اپنی پریکٹس کے لیے ہوتا ہے, وہ آپ کریں. اگر آپ نہیں کریں گے تو آپ کے نمبر نہیں کٹیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کر لیں گے تو بہت اچھا ہوگا. یہ ہوگی. اچھا, اس میں یہ جو سیمپل کوئز ہوگا, اس میں یہ تھوڑا سا بتا بھی دیں کہ یہ کلوز بک ہوتا ہے جو ہمارا مڈ کوئز ہوگا یا فائنل کوئز ہوگا. جو سیمپل ہے نا, ظاہر سیمپل اس کو بھی آئی ووڈ پریفر کہ وہ کلوز بک ہی کریں تاکہ ان کی تھوڑی پریکٹس بھی ہو جائے. اچھا اس کی خیر ہے نا, اوپن بھی کر لیں, وہ تو ٹوائس بھی کر لیں, جتنی مرتبہ مرضی کر لیں, ہے نا. اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے نا, وہ تو ہم اوپن ہی رکھتے ہوتے ہیں. جیسے بھی آپ, کیا خیال ہے اس کو؟ میں اس کو الاؤ کر دیتا ہوں کہ ملٹیپل ٹائم کر سکتے ہیں, لیکن وہ کلوز بک ہی کریں تاکہ ان کے لیے آسانی ہوگی نا جب فائنل مڈ کوئز آئے گا. سیمپل کوئز کو دیکھ لیں, اوپن کرنا چاہتے ہیں ایک دفعہ اوپن کر لیں, ایک دفعہ کلوز کر لیں, وٹ ایور. سیمپل کوئز آپ کی پریکٹس کے لیے, ٹھیک ہے نا. اس کے بعد جو آپ کا ایکچوئل کوئز ہوگا نا, یعنی ایکچوئل جو آپ کا منڈے کو کوئز ہوگا نا, وہ آپ کا کلوز بک ہوگا, ٹھیک ہے نا. ہم تو نہیں دیکھ رہے ہوں گے, لیکن اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہوں گے, ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہوں گے, تو اس لیے آپ نے کوشش نہیں, آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے اس کو کلوز بک کرنا ہے. تو آپ کی تیاری جب اچھی ہوگی تو کلوز بک کرنے میں ذرا بھی مشکل نہیں ہوگی, انشاءاللہ بہت آسان ہوگا. کیونکہ جو سیمپل مل جائے گا نا آپ کو, سیمپل کا مطلب ہی یہ ہے کہ سیمپل کے اوپر بیس کرے گا آپ کا, اس کے اوپر ہی بیس کرے گا, ٹھیک ہے نا. جیسا سیمپل ہوگا تقریباً اسی طرح کا پیٹرن ہوگا, ملتے جلتے جو ہے نا آپ کے جو ہے نا پیٹرن, ٹھیک ہے نا, ملتے جلتے کوسچنس ہوں گے. کچھ کوسچنس وہی بھی ہو سکتے ہیں, کچھ ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں, کچھ کے صرف تھوڑی بہت چینجز آ جائیں گے. منزہ ندیم مرزا نے بات کرنی ہے. جی سسٹر کیجیے بات. جی السلام علیکم. ورک بک پہ اینڈ پہ ہے میڈ کوئز ہے 1 سے 11 تک, تو اس کو اگر ہم کر کے دیکھ لیں تو یعنی اس ایسے ہی آئے گا, مطلب تھوڑا سا آئیڈیا ہو جائے, پھر ان ٹائم غلط نہ ہو ٹائم پہ ذرا. جی جی بالکل, ابھی بات ہوئی تھی سسٹر. یہ جو ورک بک کے اینڈ میں مڈ کوئز وغیرہ دیا ہوتا ہے, جو بھی دیا ہوتا ہے نا, یہ آپ کی پریکٹس کے لیے, اس کو آپ اس کو سالو کریں. یہ ضروری نہیں ہے, میں یہ نہیں کہہ سکتی ہوں کہ اس میں سے دیکھیں اس وقت ہوتے تھے جب یہ ورک بک وغیرہ تھی, سب کچھ تھا, تو ہمارے آن سائٹ کوئزز ہوتے تھے نا, وہاں بیٹھ کے ہم جیسے نارمل پرچہ حل کرتے ہیں نا, اس طرح سے ملتے ہوتے تھے نا, جس میں آپ نے سوالوں کے جواب بھی لکھنے ہیں, یا آپ نے MCQ سلیکٹ کرنے ہیں, یا کچھ کرنے ہیں. اب آپ کا ٹوٹلی ڈفرینٹ آن لائن چونکہ سسٹم ہو گیا ہوا ہے نا, تو آن لائن سسٹم میں تو آپ نے کوئی نہ کوئی ایک درست آنسر ہی منتخب کرنا ہوتا ہے نا. تو بیسک سوالات وہی ہوتے ہیں, چاہے وہ آن سائٹ ہوں چاہے وہ آن لائن, سوالات وہی ہوتے ہیں. یہاں پہ آپ نے آپشن چوز کرنی ہوتی ہے, اس میں بعض اوقات آپ نے ایک چھوٹا سا سینٹینس بنا کے جواب بھی لکھنا ہوتا تھا پہلے وقت میں. تو ہم لوگ تو اس طرح بھی کرتے ہوتے تھے, ہم نے اس طرح سے بھی کوئزز دیے ہوئے, اس طرح سے بھی دیے ہوئے. تو آسان ہے بالکل, آپ اپنی پریکٹس کے لیے جتنے چاہیں اتنے کریں, ایک سے زیادہ کریں. میں تو بتائیں کیا کہوں گی, میں تو یہ کہوں گی کہ آپ میں سے کچھ لوگ جو ایکٹیو اسٹوڈنٹس ہیں, وہ ایک چھوٹا چھوٹا سا کوئز بنا سکتے ہیں, 5 کوسچنس کا کوئز بنا دیں, 10 کا بنا دیں, وہ گروپ میں شیئر کر دیں کہ میں نے یہ کوئز بنایا, آپ لوگ بھی سالو کریں.
تو جب لوگ سالو کر لیں آپ ایک دوسرے کو ہیلپ کر سکتے ہیں, آپ ایک دوسرے کی کو آئیڈیا دے سکتے ہیں کہ ایسے کوشچن بھی آ سکتے ہیں, ویسے کوشچن بھی آ سکتے ہیں, اس کا کیا جواب ہوگا, اس کا کیا جواب ہوگا. تو آپ کی ایک ایکٹیویٹی بہت ہیلدی اور بہت اچھی ہو جائے گی نا. تو سوری میم آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, مطلب ایم سی کیوز ہوں گے یا شارٹ کوسچن بھی ہوں گے؟ نہیں نہیں مطلب نہیں, بالکل صرف اور صرف ایم سی کیوز. ٹھیک, اس میں جو کل سیمپل کوئز آپ کو دیا جائے گا نا وہ زیادہ کلوزسٹ ہوگا جو ایکچوئل کوئز آئے گا. ٹھیک ہے, ایک بات ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی تک آپ جتنے ہوم ورکس کر رہے تھے نا گوگل فارم سے, اس میں آپ کیا کرتے تھے, ایم سی کیو سے کرتے تھے نا. بالکل ویسے ہی آپ کا جو ہے نا کوئز میں بھی بالکل وہی سارا جو ہے نا سٹائل وہی ہے, کیونکہ اس میں آپ کو ٹائپنگ کرنے کی یا کچھ کرنے کی آپ کو مطلب ہے کہ آپشن ہی نہیں ہے, ضرورت ہے ہی نہیں نا. وہ ہماری طرف سے کوئی ریکوائرمنٹ ہی نہیں ہے. ہم نے جسٹ آپ سے ایم سی کیوز پوچھنے, 4 چوائسیز دیں گے آپ کو, آپ نے اس میں سے جو سب سے بہتر آپ کو چوائس لگی آپ نے ایک کو چوز کر لینا. تو میرے خیال بہت آسان ہوتا ہے, سامنے ہی آپ کو ایک درست جواب مل جاتا ہے. 3 جواب غلط مل جاتے ہیں, پہلے جلدی جلدی رول آؤٹ کر لیتے ہیں, یہ بھی رانگ لگ رہا ہے, یہ بھی رانگ ہے, یہ بھی رانگ ہے, اچھا یہ صحیح ہے, بس اس کو کنفرم کر لیتے ہیں تو جواب مل جاتا ہے. کیا خیال ہے, آسان ہے نا؟ بالکل نہیں آسان تو ہے. ذرا تھوڑا سا اپنی ہم ایکٹیویٹی کو ذرا کر سکتے ہیں کہ اپنی جو یاد کیا ہے یا جو ہمیں سمجھ ہے ہم لکھ کے بتا دیں, اس طرح کا نہیں مطلب ہے. یعنی ایسے دل کرتا ہے کہ بندہ کچھ لکھے. جی جی, نہیں اس کے لیے پھر آپ وہ کریں, اس کے لیے پھر آپ وہ گروپ کی ایکٹیویٹی کریں, وہ آپ کے لیے بہت اچھی رہے گی نا, انٹرسٹنگ رہے گی. بہت شکریہ میم, آپ کا ٹائم لیا میں نے. اچھا دوسرا ایک اور بات بھی میں کہوں گی کہ آپ میں سے کوئی جو ہے نا واحد جمع کی کوئی لسٹ بنائے اور گروپ میں شیئر کرے. 2 قسم کی بنائے. ایک بنائے آپ نا جمع جو ہم نے سالم سیکھی تھی نا, واو نون اور یا نون والی, ٹھیک ہے نا, واو نون اور یا نون والی, مسلمون مسلمین, ایک ان کی لسٹ بنائے. ایک جمع مختصر کی لسٹ بنائے اور اس کو گروپ میں شیئر کریں. کون سی تھی جمع مکسر کی, کون سی تھی؟ یوم سے ایام, ٹھیک ہے نا, شیطان سے شیاطین, اور کیا تھی, اسم سے اسماء بنائی تھی نا ہم نے اس طرح سے, الہ سے آلہتم, ایسے کر کے. تو آپ کی یہ بہت اچھی اس طرح کی پریکٹس بھی ہو جائے گی, ساری ریویژن بھی ہو جائے گی. پورے لیسن نمبر 1 سے لے کے 11 تک آپ کی اچھی سی ریویژن ہو جائے گی. بک میں سے بھی آپ اپنے نوٹس وغیرہ کو کنسلٹ کر لیں, اپنی مطلب کلاس نوٹس کو دیکھ لیں. تو ایک یہ کہ آپ کی کنٹریبیوشن بھی ہو جائے گی, آپ کی وجہ سے ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو بھولے ہوئے کانسیپٹ جو ہیں وہ تھوڑے سے ریوائز ہو جائیں. تو ایک دوسرے کی ہیلپ اور ساتھ میں اپنی بھی کافی اچھی ریویژن ہو جاتی ہے. کیا خیال ہے, یہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز جو ہے نا آپ کا کوئز انشاءاللہ بہت اچھا کر دیں گے. ایک دوسرے کو یاد دلائیں نا, ٹپس دینا ایک دوسرے کو, ٹھیک ہے نا, ٹپس دینا کہ جی یہ بھی آ سکتا ہے, اس کو یوں یاد کریں, اس کو یوں یاد کریں. جتنا ایک دوسرے کو ہیلپ کریں گے نا, خود کی ہیلپ جو ہے نا خود بخود ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ جیسے یہ گوگل فارم تو ہم جی یہ جو اب یہ ہوگا کوئی سے ہم ٹائم لمٹ ہوگی اس میں؟ اچھا اس میں ایسا ہے کہ کوئز کا ویسے ٹائم تو دیکھیں نا 6 سے آن ورڈ, 6 سے لے کر میرے خیال ہے 7 ہونا چاہیے, لیکن انہوں نے 7:30 شاید کیا ہوگا ٹائم, تھوڑا سا 90 منٹس کا ٹائم دیا ہوتا ہے نا, مجھے تو لگتا ہے ویسے 1 آور بھی بہت زیادہ. اچھا لمٹ اس طرح سے ہے کہ کوئز کے کیس میں ہمیں اس کو لمٹ دینی ہوتی ہے نا, اگر لائیو کلاس کا جو ٹائم ہوتا ہے نا وہی ٹائم ہم کوئز کا رکھتے ہیں. ہوم ورک میں تو آپ کو پتا ہے نا کہ وہ تو ہم پورا 1 دن دے دیتے ہیں, سب کچھ ہے, 1 دن نہیں 1 ہفتہ یا وٹ ایور, بلکہ وہ تو آج تک کھلے ہوئے ہیں نا. اس میں تھوڑا سا یوں کرنا پڑتا ہے. تو آپ کو کوئی پرابلم تو نہیں ہے اس میں؟ نہیں الحمدللہ کچھ. اچھا اس میں صرف ایک چیز میں ایڈ کر دوں کہ سم ٹائم ہوتا ہے کہ اگر کسی اسٹوڈنٹ کو انٹرنیٹ کا پرابلم آ رہا ہے یا کچھ اور مسئلہ ہو گیا تو وہ ہمیں ڈائریکٹلی جو ایڈمن ہے ان کو مجھے کانٹیکٹ کر لیں اور ان کے لیے پھر ہم ایکسٹینڈ کر دیتے ہیں. فار ایگزامپل اگر کسی کا انٹرنیٹ ڈاؤن ہو گیا یا لوڈ شیڈنگ وجہ سے پرابلم آ رہی ہے تو وہ ہم ان کے لیے الگ سے بعض اوقات کوئی اور بھی, کوئی کسی کے ساتھ کوئی خدا نہ خواستہ کوئی زیادہ ایسی چیز آ گئی, بزی ہو گئی, کوئی بیمار ہو گیا, کچھ ہو گیا, ایکسیپشنل کیسز میں تھوڑی سی ایڈجسٹمنٹ انشاءاللہ کر دی جاتی ہے. لیکن ویسے کوشش یہی کیجیے کہ آپ لوگ اپنے پورے ٹائم پہ 6 بجے آپ کے ساتھ کوئز شیئر ہو جائے گا ایڈمن گروپ میں. آپ اپنا بس کوئز کا لنک اوپن کریں, آپ کا کوئز یوزلی 10-15-20 منٹ میں ہو جاتا ہے, بہت چھوٹا کوئز ہوتا ہے, اتنا مشکل نہیں ہوتا. آپ اپنا کوئز کر کے آرام سے, جب تک سب لوگ کوئز نہ کر لیں گروپ میں, آپ لوگ سوال جواب وغیرہ نہ کریں تاکہ یہ نہ ہو نا کہ دوسروں کو بھی پرابلم ہو, نہ ہی آپ صحیح جواب بتائیں نہ کچھ کریں. مطلب ہے کہ 1 گھنٹہ بلکہ 90 منٹس یا 2 آورس تک گروپ میں بالکل خاموشی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, اگر کوئی ٹیکنیکل ایشو آ رہا ہے تو ڈائریکٹلی آپ لوگ جو ہے نا وہ زاہد بھائی سے یا مجھ سے یا سسٹر جو ہے عثمان نورین یا جو بھی کوئی ایکٹیو ہوں اس وقت, آپ ان لوگوں سے بات کر کے تو وہ آپ کی ہیلپ کر دیں گے کہ کوئی چیز اگر کوئی کسی سے لنک اوپن نہیں ہو رہا, کوئی وجہ ہو رہی ہے, تو اس طرح سے ہم
بتا دیں انشاءاللہ. اوکے جی جزاک اللہ. ٹھیک ہے جی. چلیں جی, آئی ہوپ کہ انشاءاللہ آپ لوگوں کی ریویژن کی کلاس بھی آج آپ لوگوں نے انجوائے کی ہوگی. تھوڑی سی لمبی کلاس تھی, آئی نو دیٹ, کوئی بات نہیں, جتنی لمبی ہوگی اتنا عبادت کا ثواب بھی تو ملے گا نا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ, آج کی کلاس بہت زبردست تھی اور الحمدللہ, شکر الحمدللہ. انشاءاللہ جی میٹنگ کو آج ختم کرتے ہیں. جزاک اللہ فار یور پیشنس اینڈ پارٹیسپیشن, ایوری ون فار یور سپورٹ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.